अस्सलामुअलैकुम। बजट 2025 की इस खुसूसी नशरियात में जो कि पब्लिक न्यूज़ पर आप देख रहे हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं। बड़ा अहम दिन है, बल्कि कहा जाए कि साल का हुकूमत के लिए सबसे अहम दिन है तो शायद गलत नहीं होगा। और उसकी बड़ी वजह यह है कि हुकूमत ने जो तवक्कात थी इस वक्त पिछले एक साल के दौरान पाकिस्तान की हुकूमत की परफॉर्मेंस के लिहाज से देखा जाए, जो एक्सपेक्टेशंस थी, ख़ास तौर पर पिछले एक साल में बहुत कुछ बदला है इकॉनमी को देखते हुए। एक साल पहले ये पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के दहाने पर खड़ा हमें नज़र आता था, लेकिन उस एक साल के सफ़र में जब वज़ीर ख़जाना ने सही मायनों में इस मईशत की बागडोर संभाली तो दावे बहुत किए, लेकिन अव्वलीन दावा उन्होंने किया था कि IMF से मुआहदा होगा, और वो मुआहदा उन्होंने करके दिखाया। जहाँ तक फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात थी, उसके नंबर्स को भी तब्दील किया गया, रुपए को मुस्तहकम करने की कोशिश की गई, डॉलर की स्मगलिंग को रोकने की कोशिश की गई, इकॉनमी को बेहतर पोजीशन पर लाने की कोशिशें की गई। ये वो तमाम इक़दाम थे जो शायद खुद पाकिस्तान की हुकूमत भी करना चाहती थी, लेकिन बड़ी हद तक इसमें जो वेस्टर्न इंटरेस्ट थे, ख़ास तौर पर अगर मद्देनज़र रखा जाए कि जो मुख्तलिफ इदारे थे जैसे IMF या वर्ल्ड बैंक वगैरह, ये मुख्तलिफ कर्जों से पहले कुछ तरजीहात, कुछ वादे चाहते थे, कुछ चीज़ों की इम्प्लीमेंटेशन चाहते थे। बहुत से इक़दाम ऐसे थे जो हुकूमत ने इनकी खातिर भी किए, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो हुकूमत ने बेहतर पोजीशन पर ले जाने की कोशिश की मुल्क की मईशत को, लेकिन उसमें बहुत कुछ खोया भी गया और बहुत कुछ पाया भी गया। अब इस बजट में जो कि आज पेश होना है, तवक्कात ये है कि शायद कुछ बेहतर हो पिछले साल की बनिस्बत, क्योंकि पिछले साल जिस तरह सैलरीड क्लास को पीसा गया था, इस मरतबा ये दुआ की जा रही है सैलरीड क्लास की तरफ से कि शायद उनके लिए कुछ रिलीफ हो। लेकिन अगर देखा जाए तो इस वक्त की जो हुकूमत है उसकी आमदन का तकरीबन 50% से थोड़ा ही कम ऐसा है अमाउंट, जो कि सिर्फ कर्जे और उनके सूद की मद में चला जाता है। कितना कुछ इस वक्त की हुकूमत के पास ऑफर करने के लिए पाकिस्तानी अवाम को है, आज की इस ट्रांसमिशन में इस पर भी बात करेंगे। नंबर गेम तो सब अपनी जगह और सालों से चले आ रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकल और जो रियलिटी बेस्ड फिगर्स हैं वो कहां पर स्टैंड करते हैं, और इस हुकूमत ने कितना सच और कितना गोरख धंधा रखना है आज के इस बजट में, इसके ऊपर हम तफसीलन बात करेंगे। बात करने के लिए हमारे साथ इस ट्रांसमिशन के पहले घंटे में जो पैनलिस्ट मौजूद हैं, तारुफ करवाना चाहूँगी। मेरे साथ आज फिर मौजूद हैं दानियाल अजीज़ साहब, न सिर्फ ये कि सीनियर पॉलिटिशियन हैं बल्कि साबिक वज़ीर हैं बराए निजकारी, और इकॉनमी के लिहाज से कल भी इनसे बड़ी सरहासिल गुफ्तगू हमने की है। इनके साथ मेहताब हैदर साहब तशरीफ रखते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, इकॉनमी के हवाले से बड़े आउटस्पोकन हैं, और साथ ही कल हमने इनको प्रेस ब्रीफिंग में भी देखा जिस तरीके से सवालात इन्होंने किए, और ऑब्वियसली वज़ीर ख़जाना के लिए बड़ा मुश्किल था कल उन सवालों के जवाब भी देना। इनके साथ तशरीफ रखते हैं शकील रामी साहब, जो कि सीनियर माहिर माशियात भी हैं और CEO हैं एशियन इंस्टीट्यूट ऑफ इको सिविलाइजेशन के हवाले से। इनसे भी थोड़ा सा इकॉनमी के बारे में इन डेप्थ जानने की कोशिश करेंगे। और वीडियो लिंक पर मेरे साथ मौजूद हैं यूनुस धागा साहब, साबिक निगरान सूबाई वज़ीर ख़जाना हैं बराए रेवेन्यू, और ऑब्वियसली इकॉनमी के लिहाज से कराची की जो सिचुएशन है और ओवरऑल भी जो सिचुएशन है उसके ऊपर बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे। इन चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आगाज़ मैं मेहताब हैदर साहब आपसे करना चाहूँगी। सर, कल जो सर्वे रिपोर्ट थी उसमें भी आपने कुछ फिगर्स को कोट किया, और वज़ीर ख़जाना साहब के पास कोई जवाब नहीं था इसके ऊपर। आपने कहा कि ये तो रियल फिगर्स या रियल सिचुएशन आप नहीं बता रहे हैं, लेकिन ये फरमाइएगा कि आपके ख्याल में एग्जैक्टली जो सर्वे रिपोर्ट थी, अगर आज उसको हम करें आज के बजट के साथ, कितना पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने सच बोला? क्योंकि कल भी वज़ीर ख़जाना साहब के पास कोई जवाब नहीं था, वो कह रहे थे कि जो गवर्नमेंट का स्टांस है वही हमारा भी है। तो इसका मतलब तो ये है कि उनको इनडायरेक्टली सपोर्ट करना पड़ रहा है कुछ फज नंबर्स को भी, फिगर्स को भी, और तमाम उन स्पेकुलेशंस को जो कि की जा रही थी। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बुनियादी तौर पर ये जो इकनॉमिक सर्वे है इसमें ये रूटीन है कि 9 माह का आप जो फिगर्स हैं वो लेते हैं और लास्ट क्वार्टर की आप कुछ एजम्पशंस रखते हैं। देखिए, मैं आपके सामने और आपके देखने वालों के सामने चंद बुनियादी हकायक रख देता हूँ कि ये नंबर्स किस तरह से इन्होंने क्या किया है इसके ऊपर। आप पहले अगर 9 माह का डेटा देखें तो उसके अंदर जो एवरेज ग्रोथ रेट है वो कोई 1.7% बनता है। लास्ट क्वार्टर में ये कौन सा मैजिक और जादू हो जाएगा कि ये ग्रोथ 5.3 को टच करेगी? अगर 5.3 लास्ट क्वार्टर में होगा तो 2.7 होगा। और उसके अंदर मैं आपको दो चीज़ें जो है वो आपके सामने और रखता हूँ। एक तो ये है कि देखें, आपने जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन और कंस्ट्रक्शन सेक्टर, और कंस्ट्रक्शन सेक्टर में भी आपने ये एज्यूम किया कि पहले 11 मंथ में अगर PSDP का कोई तकरीबन 600 अरब रुपए खर्च होते हैं तो लास्ट क्वार्टर में आप 1000 अरब को टच कर जाएंगे। ये कैसे मुमकिन है? ये नहीं मुमकिन। अच्छा, होगा क्या अगर इलेक्ट्रिसिटी को और कंस्ट्रक्शन को और पब्लिक इन्वेस्टमेंट को आप निकाल दें तो आपकी ग्रोथ 1.7% रह जाती है। और एजम्पशन इसके अलावा, अच्छा अब होगा क्या?
ہوگا یہ کہ اگلے اکتوبر میں یہ نمبر دوبارہ سے ڈاؤن ورڈ ریوائز ہوگا. اگر یہ ڈاؤن ورڈ ریویژن میجر نہیں ہوتی, ڈاؤن ورڈ ریوائز سے آپ کی مراد؟ ڈاؤن ورڈ ریوائز سے مراد ہے کہ 2.7% سے یہ نیچے نہیں آ جاتا. ابھی چونکہ ساری ڈیبیٹ جو ہے وہ اکنامک سروے کے بعد, تو آپ کو پتا ہے کہ جب اکتوبر میں نمبر آئے گا تو کسی نے ڈیبیٹ کرنا ہی نہیں ہے اس کے اوپر, تو وہ پھر لو لیول پہ لے جائیں گے تاکہ اگلے سال کی جو گروتھ ہے اس کے نمبر کو زیادہ کیا جائے. تو اگر آپ اس کے بارے میں آپ یہ ایشورنس دے دیں کہ اس کی کوئی میجر ڈاؤن ورڈ ریویژن نہیں ہوگی, تو ہمارے اعتراضات جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں بے جا ہیں. لیکن اگر یہ ڈاؤن ورڈ ریویژن جو ہے وہ ہو کر آپ کا 2% آ جائے یا 2.1% آ جائے, تو پھر آپ کی یہ میجر ریویژن ہے, چونکہ آپ کا نمبر 2.7% ہے. اچھا, اس میں ایک اور بات میں کرنا چاہتا ہوں, میں لمبی نہیں کرنا چاہتا. اس اکنامک سروے کے اندر ان امپلائمنٹ کا ڈیٹا نہیں ہے. بالکل ایسے ہی دانیال صاحب نے بھی کل یہ پوائنٹ ریز کیا تھا. دوسرا پاورٹی کا ڈیٹا نہیں. اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے, آپ نے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کو, آپ کو پتا ہے آپ نے کل جو نمبر دیے ہیں, ایک نیشنل اکاؤنٹس کا ممبر ہوتا ہے, وہ ممبر ہی نہیں ہے. بھائی ہائرنگ تو ٹھیک بندہ ٹھیک جگہ پہ لگا دینا. پرابلم یہ ہے حکومتوں کے, اور یہ ماضی میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں, عمران خان کے زمانے میں بھی ہم یہ کہتے رہے ہیں, ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کم از کم اس طرح کے جو اسٹریٹجیکلی امپورٹنٹ نمبرز ہیں ان کو نکالنے کے لیے کم از کم جو پری ریکویزٹس ہیں وہ تو پورے کر لیں. تو وہ جو پری ریکویزٹس ہیں وہ پوری نہیں ہیں. تو دیز آر دا میجر کنسرنز. بالکل ٹھیک, لیکن آئی تھنک اس کا جواب دینے سے وہ قاصر رہے تھے. اچھا یونس داغا صاحب, سر کچھ بڑے میجر فلاز کو پوائنٹ آؤٹ کریں مہتاب حیدر صاحب, جو کہ کل بھی ان کو نظر آئے, اور obviously گورنمنٹ کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. لیکن اگر کچھ لوگ جو پازیٹیولی اپروچ کے ساتھ بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی پاکستان تو بالکل باٹم کو ٹچ کر رہا تھا اکانومی میں, لیکن اس کو تھوڑا بہتر پوزیشن پر تو لے کے گئے ہیں پاکستان کی گورنمنٹ اور اکانومسٹ ہمارے جو چلا رہے تھے ملک کو. آپ کو لگتا ہے سر کہ ہمیں وہ پازیٹیو اپروچ ہی رکھنی چاہیے, یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کر لینی چاہیے تھی لیکن اس بار بھی ہم نہیں کر سکے اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے؟ شکریہ مجھے اس پروگرام میں انوائٹ کرنے کے لیے. دیکھیے, ایک جو بات ہے جو ابھی مہتاب صاحب نے اور دوسروں نے بھی بات کی کہ ایک ہیومن اسپیکٹ ہوتا ہے کسی بھی اکنامک پروگریس کا. یقیناً ہم نے یہ دیکھا کہ پچھلے 2 سالوں میں کہ مہنگائی میں کمی آئی, انٹرسٹ ریٹ میں کمی آئی, ایک اسٹیبلائزیشن ہوئی, ہمارے فسکل ڈیفیسٹ کم ہوا. لیکن اگر ہم اس کا تجزیہ کریں اور دیکھیں کہ یہ کیوں ہوا, تو اس میں حکومتی کارروائیوں کے بجائے انٹرنیشنلی جو آئل پرائسز میں کمی ہوئی ہے اور کموڈیٹیز کے جو سپر سائیکل چل رہا تھا اس میں کمی ہوئی ہے. تو انٹرنیشنلی جو انفلیشن کا ریٹ کم ہوا, مہنگائی انٹرنیشنلی کمی ہوئی ہے, پاکستان میں بھی اس میں کمی آئی. تو اس کی وجہ سے پھر ہمارے انٹرسٹ ریٹس بھی کم ہوئے اور ہمارے فسکل ڈیفیسٹ بھی بہتر ہوا, اور سارے جو اشاریے جو ہمارے کرائسس کے تھے, ٹوئن ڈیفیسٹ کے تھے, دونوں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور بجٹ ڈیفیسٹ جو دونوں ٹھیک ہو گئے. تو چلیں, چاہے آپ سمجھیں کہ انٹرنیشنل حالات یا معاشی جو حالات تھے اس کی وجہ سے ہماری معاشی حالت بہتر ہوئی, اور حکومت کی بھی یقیناً اس میں ہوگی محنت. خاص طور پہ میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اس معاملے میں تعریف کروں گا کہ انہوں نے جس طرح فارن ایکسچینج سیکٹر کو ڈیل کیا ہے, انہوں نے بہت اچھی طریقے سے اس کو ڈیل کیا, اور جب موقع لگا انہوں نے اپنے سرپلس بھی ڈیولپ کیا. تو یہ سب باتیں تو اپنی جگہ پہ ہیں کہ حکومت کی کارکردگی اور انٹرنیشنل جو حالات تھے دونوں نے مل کے اکانومی کو بہتر کیا. لیکن کیا عوام کے حالات بہتر ہوئے, یا کیا وہ جو بہتری ہے وہ عوام تک پہنچی؟ تو اس کے لیے 2 اشاریے یا 3 اشاریے میں بات کروں گا. ایک تو ان امپلائمنٹ کی انہوں نے بات کی. تو ان امپلائمنٹ کے جو فگرز ہمارے پاس ہیں پالیسی ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے پاس, تو اس میں ہم نے جو دیکھا ہے کہ جو جس وقت ہم نے IMF پروگرام شروع کیا تھا 2018-19 میں, اس وقت ہماری امپلائمنٹ ریٹ تقریباً 6-6.5% تھی, اور اب ہماری بے روزگاری کی سطح تقریباً 8-8.5% پر ہے. تو ہم اس کو بہتر کہیں گے عوام کے لیے. یقیناً یہ ایک اچھی یہ اشاریہ ہم ضرور, ان کی بات نہیں ہوتی. ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں ٹوئن ڈیفیسٹ کی اور دوسری چیزوں کی بات کرتے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں بتاتے کہ غربت اب ہماری کتنی بڑھ چکی ہے. کہ جس وقت ہم نے IMF پروگرام شروع کیا تھا اس وقت غربت کی سطح تقریباً 30-32% کے قریب تھی, وہ آج کل 44% تک پہنچ چکی ہے. بالکل. تو یہ اس کے علاوہ سندھ کے اندر تعلیم کے اوپر جو سندھ کی حکومت کی ایک ذمہ داری ہے تعلیم, وہاں پہ تعلیم میں انرولمنٹ میں
کمی آ چکی ہے، اور اس کے علاوہ ڈراپ آؤٹس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. تو یہ سب چیزیں جہاں پہ لٹریسی اور جو لٹریسی ریٹ خراب ہو رہا ہو، اس میں کمی آ رہی ہو، تو ہمارا جو اس وقت ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہے سندھ کا خاص طور پہ، وہ باقی پاکستان سے بہت نیچے آ چکا ہے. تو اگر ہم صرف معاشی اشاریوں کو ان فگرز کو بجٹری فگرز کے اوپر رکھیں گے اور ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کو بھول جائیں گے، بے روزگاری کو بھول جائیں گے، اور عوام کے اس کے ہونے اور منفی اثرات کو بھول جائیں گے، بالکل ٹھیک، اور اس کے اوپر اگر ہماری توجہ نہیں ہوگی تو پھر یہ عوام کو یقیناً یہ پھر محسوس ہوتا ہے کہ حکومتی دعوے ٹھیک نہیں ہیں معیشت کے بارے میں. درست کہہ رہے ہیں. اچھا داغا صاحب، میں واپس آپ کی طرف آتی ہوں، لیکن دانیال صاحب سر، آپ نے بھی سب سے پہلے یہ نقطہ کل اٹھایا تھا کہ جو ان امپلائمنٹ کے نمبرز ہیں وہ موجود نہیں ہیں، پاورٹی کے حوالے سے نمبرز بالکل ڈیفرنٹ ہیں، کچھ صحیح کوٹ نہیں کر رہے، اور ملٹیپل سرویز کا آپ نے حوالہ دیا تھا، سب میں الگ الگ نمبرز آ رہے تھے. سر آپ کے خیال میں اب کتنا ضروری ہے کہ ہم باقی شعبوں پر تو بات کر رہے ہیں، لیکن صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو جو امپورٹنٹ ترین شعبے ہیں ان کے اوپر بالکل توجہ نہیں ہے؟ آپ کو بظاہر لگ رہا ہے کہ جو ہم 50% 60% یوتھ کی بات کرتے ہیں تو اس کو تو آپ نے اس میں انکارپوریٹ ہی نہیں کیا ہے اس سچویشن میں. اس کے لیے کیا آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کو نہیں سوچنا چاہیے؟ جی بالکل، میں ایک مومنٹ لے کے آپ سے آپ کی اجازت سے ایک پاکستان کا جو اوور ویو ہے ود ان دا کانٹیکسٹ آف دا براڈر ریجن ضرور دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اس سے آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی. اور اس میں واضح طور پر جو ساؤتھ ایشیا ہے، فنانس منسٹر صاحب نے تو پورے گلوب کا بتا دیا گروتھ کا، لیکن اس کا وہ کریکٹ نہیں ہے، کیونکہ اس میں ڈیولپ کنٹریز ہمارا مقابلہ تو ہمارے خطے کے ممالک کے ساتھ ہونا چاہیے. تو آپ دیکھیں ہمارے خطے میں ساؤتھ ایشیا میں افغانستان میں 20 سال جنگ لگی رہی ہے، وہاں پر ابھی بھی ان کو ریکگنائز نہیں کیا ہوا، اور ان کے اپنے زر مبادلہ جو ہے وہ ضبط ہے. اسی طرح سے سری لنکا ہے، وہاں پر باقاعدہ ہم تو ابھی فکر مند تھے کہ دیوالیہ وہاں آ چکا ہے دیوالیہ، اور IMF کا اتنا سخت پروگرام ہے، ان کو یہ نہیں پتا ان کی معیشت کل چلنی ہے نہیں چلنی ہے. بنگلہ دیش میں باقاعدہ انقلاب آ گیا، وہاں پر آئینی حکومت ہی نہیں ہے، عارضی طور پر انہوں نے کسی کو، یونس صاحب ان کا نام ہے، ان کو وزیر اعظم بنا دیا ہوا. نیپال ہے، وہاں پر ایک ماوسٹ انسرجنسی چل رہی ہے، ان کو یہ نہیں پتا کہ صبح ہماری حکومت ہونی ہے کہ نہیں ہونی ہے. تو ان سارے ممالک کا، جس میں پاکستان بھی اس خطے کا حصہ ہے، ان کی اوسطاً اس سال سالانہ پیداوار جو ہے وہ 6.4% ہے اوسطاً، اور ہماری جو ہے جو یہ بتا رہے ہیں 2.7، وہ آدھے سے بھی کم ہے. اور یہ پچھلے سال بھی تھا، اس سے پچھلے سال بھی تھا. اب بات یہ ہے کہ یہ جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، نہ پیپلز پارٹی کے پاس کوئی فنانس منسٹر ہے، نون لیگ کے پاس تھا، ان کو جو ہے رد کر دیا کیونکہ انہوں نے کویکری کی اکنامکس کیو بلاک میں آ کے، اور اسی طرح PTI کا جو فنانس منسٹر انہوں نے خود ہی فارغ کر دیا. مانگے کہ انہوں نے کبھی حفیظ شیخ اور کبھی شوکت ترین صاحب، جو کہ در حقیقت پہلے پیپلز پارٹی کے مانگے تھے 2008 کے بعد، ان کو لے کے وہ بھی بیچارے سیاست سے ریٹائر ہو گئے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان سیاسی جماعت، اگر جمہوریت ہی ہمارا طریقہ کار ہے اور ہم کہتے ہیں کہ سول سپریمیسی ہونی ہے، تو ان کے پاس کیا فارمولہ ہے؟ یہ صرف ریٹائرڈ بیوروکریٹس، انسانوں کے اپنے اپنے جہتے ریٹائرڈ بیوروکریٹس ہیں یا سرونگ بیوروکریٹس ہیں، ان کو لا کے بٹھا کے وہ بچائے دے آر پارٹ آف دی پرابلم، دے آر ناٹ پارٹ آف دی سولوشن. تو اگر ان کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی تھنکنگ نہیں ہے، تو اگلے سال IMF اور ورلڈ بینک اور سارے آپ کی کیا پریڈکٹ کر رہے ہیں؟ وہ 3% پریڈکٹ کر رہے ہیں، یہ 4% کر رہے ہیں، جو کہ وہ بھی نہیں ہونی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو پلانز ہیں، لیٹس کنیکٹ دی ڈاٹس فار سیکنڈ، جس میں ایک اڑان ہے، ایک پرائم منسٹر ہوم گراؤنڈ پلان ہے، ایک ورلڈ بینک بھی 10 سالہ پلان لیا ہے، ایک IMF کا چل ہی رہا ہے 3 سال کا. یہ سارے ایک ہی ویریبلز پہ مشتمل ہیں، یعنی ٹیکس ٹو GDP ریشو ہو گیا، گروتھ ہو گیا، ان امپلائمنٹ ہو گیا، انفلیشن ہو گیا، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو گیا. ان سارے پلانز میں یہ دیا ہوا ہے. کوئی 10 سالہ پلان ہے، کوئی 3 سالہ پلان ہے، کوئی 5 سالہ پلان ہے، کوئی ایک دوسرے سے ملتا نہیں. کہیں انہوں نے بتایا کہ یعنی ہوم گراؤنڈ پلان جو ہے اس میں بتایا کہ 3 سالوں میں ہم 13.5% ٹیکس ٹو GDP ریشو کر لیں گے، اور جو اڑان پلان ہے وہ کہتا ہے کہ 5 سال کے بعد ہم کریں گے. یہ چھوٹے فرق نہیں ہے، میرا ٹوٹل کنفیوژن ہے، ان کو کچھ نہیں پتا یہ کیا کر رہے ہیں. اور میں آپ کو آج ایک دعوے سے بات کہتا ہوں، یہ پانچوں کے پانچوں پلان جو میں نے، ایک SIFC کا بھی ڈال لیں، 5 ہو گئے، ان کو آپ منو ان امپلیمنٹ بھی کر لیں. میں آپ کو بتاتا ہوں 5 سال بعد پاکستان یہیں پہ ایک سیکنڈ یہیں پہ کھڑا ہوگا. یہ پنچ لائن. اس کی وجہ کیا ہے؟ ٹوٹل کنفیوژن ہے. اور پرائیویٹ سیکٹر جو اکنامکس میں کہا جاتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں پرائس سگنلنگ آپ کر رہے ہیں، پالیسی سگنلنگ کرتے ہیں، وہ ٹوٹلی کنفیوزڈ ہیں. ایک طرف ڈار صاحب ان کو تھپکی دے رہے ہیں کہ دبی رکھو، اب G2G کر کے ڈالر لے آئیں گے تو یہی پروڈکشن کریں گے، ہم امپورٹ سبسٹیوشن ہی چلائیں گے. اور دوسری طرف وہ فنانس منسٹر صاحب ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں نے DNA بدلنا ہے، میں یہ سارا کچھ کم کر کے امپورٹ ٹیرفس جو ہے پروٹیکشنزم ختم کر کے، جو کہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں صحیح سمت ہے، لیکن پرائیویٹ سیکٹر اس کی وجہ سے یہ گروتھ کم ہے. نہیں تو یہاں پر
अभी कम अज कम जो है एशिया का एवरेज तो, साउथ एशिया का एवरेज तो हमें करना चाहिए था। अच्छा, मुझे रामे साहब को शामिल करने, शकील साहब, दो तीन पहलू। एक तो ये कि ये जो हमारी 2.7 पर हम खड़े हैं, सर ये हम क्यों करें? पिछले साल तो बात ये हो रही थी कि हम 3 को क्रॉस कर लेंगे, 3.5 पर शायद चले जाएंगे, मतलब दावे तो ये हो रहे थे, लेकिन प्रैक्टिकली देखें तो हम 2.7 पर हैं और जिन कंट्रीज का हवाला दे रहे हैं वो तो हमसे बहुत पीछे के कंट्रीज हैं। एक तो ये कि क्या रियलिटी बेस्ड नंबर हमें दिया जा रहा है और अगर हम यहाँ हैं तो इसकी वजह क्या है? दूसरा सर एक मसला ये कि हम अभी कल भी ये बात होती रही कि हम आईटी इंडस्ट्री को बड़ा बूम करेंगे और हम आईटी की तरफ जाएंगे दोबारा से, लेकिन सर जब हम बजट बनाते हैं तो जो इंपॉर्टेंट तरीन शोबे होते हैं, एजुकेशन है, हेल्थ है, आईटी है, उनके बजट्स में हम कटौती कर देते हैं। ये फरमाएं कि ये कितना इंपॉर्टेंट है कि हम जिस तरह सर बात कर रहे हैं कि लॉन्ग टर्म पॉलिसी होनी चाहिए, हम 2 साल 3 साल से आगे ही नहीं जाते, ये क्यों नहीं होती हमारे बजट्स में? बहुत शुक्रिया सना। पहले मैं शुरू करूंगा दानियाल अजीज साहब की बात से। उन्होंने कहा कि फेवरेट ब्यूरोक्रेट होते हैं। अब एक नई टर्मिनोलॉजी भी आती है। पहले होते थे ना फेवरेट जर्नलिस्ट को हम कहते थे ये उसका सा है, उसका है। अब जितने भी ये फेवरेट ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, रिटायर होते हैं और थिंक टैंक बनाते हैं। अब ये उनके यानी कि प्रो गवर्नमेंट और एंटी गवर्नमेंट थिंक टैंक्स की नई असलाह भी शुरू हो गई है। इसमें फौजी भी शामिल है। कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन कि ये क्यों नहीं हुआ इस दफ़ा? पिछली दफ़ा हमारा बड़ा अच्छा ग्रोथ रेट था। देखें पिछले ग्रोथ रेट आया कहाँ से था? मेजर जो जंप आया था वो हमें एग्रीकल्चर से मिला था और इस दफ़ा हमने पूरी कोशिश करके स्पेशली पंजाब में उसकी बैकबोन तोड़ दी है। हम कहते हैं कोशिश करके बैकबोन तोड़ दी है। हाँ जी, हम कहते हैं ना एग्रीकल्चर इकोनॉमी की बैकबोन है। वो बैकबोन अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको इस काबिल नहीं छोड़ा कि वो खड़ी हो सके। अब देखें जो पांचों जो पहली दफ़ा हुआ बहुत सालों बाद कि 5 मेजर क्रॉप्स में नेगेटिव ग्रोथ आई है। अब इस दफ़ा क्या क्यों? एक तो आपने कहा फार्मर्स को कहा जनाब कि आप मार्केट पे जाए, मार्केट पे जाएंगे, मार्केट रेट तो हमने आपसे खरीदे। फिर अगर आपने मार्केट का कह दिया तो फिर आप कौन होते हैं उनका रेट फिक्स करने वाले? आप उनको कहते हैं 2200 पे बेचो। आपने फर्टिलाइजर वाले को कभी ये बात कही है? आपने जो पेस्टिसाइड वाले को कही है, गाड़ी वाले को कही है, किसी को कही है आज तक ये बात मार्केट फोर्सेस में? नहीं। आप उसको फार्मर को मजबूर कर रहे हैं, बल्कि उसको तंग कर रहे हैं किसी पे आओ। इस बार उन्होंने फिर नहीं किया फसल, उन्होंने दूसरी लगा ली, मतलब आलू लगा लिए या प्याज लगा लिए। अब उसके बेहतरीन फसल हुई जो कहते हैं माइनर क्रॉप्स में, माइनर में भी गन्ने की फसल वालों को कितना जलील किया। हमारे सामने की बात है, वो ट्रैक्टर लेके खड़े रहे, उनको कोई खरीदने वाला नहीं था, आलू वाले जो हैं उनका रेट देखो जाके मार्केट में, ऐसे ही आलू का रेट देखो या प्याज का देखो, नेक्स्ट ईयर वो भी नहीं करेंगे। तो जो आपका फंडामेंटल कंट्रीब्यूटर होता है ना, यानी कि किसी भी इकोनॉमी का, वो होता है प्रोडक्शन सेक्टर, जिसमें एग्रीकल्चर और मैन्युफैक्चरिंग आती है। उसको आप खराब कर रहे हैं और आप समझते हैं आप ग्रोथ ले लेंगे। दूसरी जो चीज़ है, जो बात करते हैं पॉजिटिविटी की, देखिए पॉजिटिव हमें इन्फ्लेशन कम हुई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कम हुआ है, मेरा SPI कम नहीं हुआ है, वो मेरा अभी भी 7 पॉइंट समथिंग लाइक है। कंज्यूमर प्राइस में आपने क्या किया? सारा किसान को रगड़ा लगाया, उसकी प्राइस को नीचे लेके सारा उसकी सारी कमोडिटीज़ को। जो दूसरी जो बात मुझे सबसे ज़्यादा वरीसम लगती है ना, पॉजिटिविटी की बात करते हैं, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आ रही है, फिजिकल स्टेबिलिटी की बात करते हैं। मुझे जो पैरेलल नज़र आ रहे हैं जब 80s में और 90s में अर्जेंटीना में हो रहा था, उन्होंने भी ये किया था जनाब हम जो आपको सपोर्ट दे रहे हैं आपके रिजर्व को मेंटेन करने के लिए, आपकी करेंसी को स्ट्रांग करने के लिए दे रहे हैं, आप ये करें फटाफट सारा कुछ प्राइवेटाइज कर दें। और 90s में उन्होंने प्राइवेटाइज कर दिया और आज पिछले 5 साल में अर्जेंटीना ने $65 बिलियन का कर्ज लिया सिर्फ IMF से। हमारी जो बात करते हैं, जो हमें कहानी सुना रहे हैं ना, बड़ी स्टेबिलिटी आ गई है, इस तरह हुआ है, उसके नीचे जाके देखिए आपने किस बेसिस पे ले रहे हैं। अभी भी वो हमें भी उसी पे लगा रहे हैं कि जो अर्जेंटीना को उन्होंने 1980s और 90s में उन्होंने लगाया हुआ था, मगर हमारे उस पर खुश हैं। वो कहते हैं ना बस हमें पैसे आगे थोड़े देर रख लिए हमने। और तीसरी जो चौथी और आखिरी बात जो बात कर रहे हैं एजुकेशन के, ह्यूमन डेवलपमेंट कैपिटल की, आपको पता है पाकिस्तान में ऑन एवरेज एजुकेशन रेट क्या है? 7.37, बहुत कम है। और इसमें आप कोशिश, आप बात कर रहे हैं जी टैक्स दें हम आपके लिए सहूलियत, क्या बेसिकली स्टेट होती क्या है? 3-4 इंडिकेटर होते हैं। नंबर 1 गवर्नेंस, नंबर 2 एजुकेशन होती है, इसमें तालीम होती है, पार्क्स होते हैं, सर ये सारा कुछ आपने प्राइवेटाइज हो गया। लोग आपको टैक्स किस नाम पे दें? आपके लिए दें कि जिसमें आप पूरी मराहत ले लें, आपके ब्यूरोक्रेट्स मराहत ले लें, आपके आर्मी वाले मराहत ले लें, सब मराहत ले लें, बस टैक्स आवाम देती जाए। अच्छा, टैक्स भी जो है, माजरत आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन सबसे ज्यादा टैक्स भी पिछली बार सैलरी क्लास को टॉर्चर जिस तरह किया गया, बर्डन उन पर डाला गया, मेरा ख्याल है वो भी अपनी मिसाल आप है। क्विकली कंक्लूड कर दें। जी लास्ट बार मैं कहूँगा, जो 5 इनिशिएटिव्स की बात की दानियाल साहब ने, छठा तो मुझे भूल ही गए CPEC, जिसमें रियल टर्म में जो प्रोडक्शन भी आता है, रियल टर्म में जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करता है, उसकी आप बात ही नहीं ये कर रहे। ये PMLN उस पर बड़ा क्रेडिट लेती है ना, पिछले 3-4 साल तो हो गए हैं, तो अब बताएं उन्होंने कितने SAZs उसको ऑपरेशनलाइज कर दिया है। बिल्कुल इंडस्ट्रियल जोन बनाने थे, बहुत कुछ करना था उसमें। अच्छा मेहताब साहब, सर अगर क्विकली आई विल कम बैक टू बजट,
یہ فرمائے گا سر کہ اس مرتبہ دفاعی بجٹ کو بھی ایکسپینڈ کرنے کی بات ہو رہی ہے, کچھ سیکٹرز کو شاید شرنک کر دیا جائے, آپ کے خیال میں گورنمنٹ کہاں پر کچھ ریلیف کی امید ہم کر سکتے ہیں, دینے کی کوشش کرے گی, کچھ کتنے آپشنز ہیں, کیونکہ اس مرتبہ IMF کا وقت بھی کوئی خاص مطمئن نہیں ہو کر گیا سر بات چیت کرنے کے بعد بجٹ کی. آپ کو کیا لگتا ہے کتنے ہمارے پاس ریسٹرکشن ہیں اس بجٹ کو, کچھ اچھا امید کرنا چاہیے یا یہ بھی روٹین والا بجٹ ہوگا؟ دیکھیں میں کچھ بنیادی فنڈامنٹل اور بنیادی جو فگرز ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, اور جو اصل حقائق ہیں وہ میں سمجھتا ہوں لوگوں تک پہنچنے چاہیے. دیکھیں 14.13 ٹریلین کا FBR کا ٹارگٹ ہے اگلے سال کا. پہلے بتائیں اس سال کا اچیو ہم نے کیا؟ نہیں, اس سال کا تو اس سال کا تو جب میں 1 ٹریلین کا شارٹ فال ہو چکا ہے, 12,970 تھا, 1 ٹریلین کا شارٹ فال ہے, اس کو ریوائز کیا گیا 12.332 ٹریلین, اس میں بھی شارٹ فال ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ ایڈوانسز لینے کے باوجود, یہ لوگوں کے اکاؤنٹس فریز کرنے کے باوجود FBR 12 ٹریلین کو ٹچ کر سکے. اگر 12 ٹریلین کو ٹچ کر لے تو میں سمجھتا ہوں یہ کامیابی ہے ان کی. اچھا, میں جو بات رکھنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے, اس میں سے 8 ٹریلین سے زیادہ صوبوں کے پاس چلا جائے گا NFC کے تحت, تو باقی آپ کے پاس کوئی تقریباً 11 ٹریلین کے لگ بھگ باقی بچتا ہے. آپ اس میں سے 8 ٹریلین جو ہے وہ آپ نے رکھنا ہے ڈیٹ سروسنگ کے لیے, 8.2 ٹو بی ایگزیکٹ. اس کے بعد جب آپ ڈیفنس بجٹ دے دیں گے تو آپ کے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں. آپ نے پینشن, رننگ آف دا گورنمنٹ, سیلریز, سبسڈیز, گرانٹس, ڈیولپمنٹ, ان سب کے لیے آپ نے بارو کرنا ہے. تو یہ تو ملک کی یعنی قرضہ لینا ہے. آف کورس قرضے کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے. ایگزیکٹلی. اب صوبوں کے پاس پیسے زیادہ ہیں, مرکز کے پاس پیسے کم ہیں, اور اب یہ صوبوں کے اوپر, یہ ابھی ڈاگا صاحب جو بات کر رہے تھے کہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں سندھ جو ہے وہ پیچھے ہے. مجھے تو میں مریم نواز صاحبہ سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ پنجاب میں جو بنیادی انڈیکیٹرز ہیں, مثلا ایجوکیشن کے, انرولمنٹ کے, آپ یہ دیکھیں کہ ہیلتھ میں اچھا وہ کام کر رہی ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ کام نہیں کر رہی, لیکن کچھ انڈیپینڈنٹ اور جو آفیشیل PBS کا کام ہے کہ وہ ہائیس کا سروے جو ہے وہ اگلے سال ڈیو ہے وہ کرے, یہ لیبر فورس سروے کرے تاکہ کچھ بنیادی نمبرز ہمارے سامنے آئیں. تو آپ نے جو ریلیف کی بات کی ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ سیلریڈ اور پینشن کی تو بڑھانی پڑیں گی حکومت کو. نہیں, سیلریڈ کا جو ہے ٹیکس وہ کم ہوگا نہیں ہوگا, کیونکہ اس پہ سیلری کا ٹیکس بھی کم ہوگا. میں آپ کو بتا سکتا ہوں اس سال کے دوران کوئی تقریباً 550 ارب روپے کی کنٹریبیوشن, 525 سے 550 ارب روپے سیلری کلاس نے کنٹریبیوٹ کی ہیں. IMF کو انہوں نے بتایا تھا, اب میں لفظ جھوٹ نہیں کہنا چاہتا لیکن سچ یہی تھا کہ جھوٹ بولا گیا تھا کہ 75 ارب روپے ایڈیشنل آئیں گے, لیکن وہ کوئی 1.5 سے 200 ارب روپے 200 ارب روپے ایڈیشنل سیلریڈ کلاس سے نکالے ہیں. اب پروپوزل یہ ہے کہ آپ نے جو پہلی سلیب ہے جو 6 لاکھ سے 12 لاکھ روپے تک, یعنی 50,000 سے 1 لاکھ روپے تک کماتا ہے, اس کے ٹیکس میں کوئی ابھی 5% اس کے اوپر ٹیکس ہے, اس کو جو ہے وہ 1% یا 1.5% کی وجہ ہے کہ 1% جو ہے اس کو کر دیا جائے. جو باقی سلیبز ہیں ان کے اندر 2.5% کی تجویز ہے. لیکن اب یہ دیکھیں نا, اس ملک میں ہمیں پرابلم ہے, ہم پیسے کمانے والوں کو پتہ نہیں ہم کوئی اس سے کوئی نفرت کرتے ہیں یا کیا کرتے ہیں, کوئی گڑبڑ ہے ہمارے اندر. جو پاکستان میں 10 ملین سے زیادہ کی, یعنی 1 ملین سے زیادہ کی سیلری ہے, اس کے اوپر آپ نے 10% سرچارج بھی لگا دی ہے, تو اس کے علاوہ سپر ٹیکس, یعنی آپ زیادہ کماتے ہیں آپ کی سزا ہے. وہ مجھے کچھ لوگوں نے ابھی ملٹی نیشنل میں جو کام کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں تو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہم FBR کے لیے جاب کر رہے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا, میں ڈھاکہ صاحب سے ذرا پوچھنا چاہوں گی سر, یہ کیا وجہ ہے کہ جو سیلریڈ کلاس ہے اس کے اوپر اتنا نظر کرم کیوں ہوتی ہے؟ مطلب بچپن سے دیکھتے دیکھتے بڑے ہو گئے کہ جو سب سے پہلے تنخواہ آتی ہے پہلے دن ٹیکس کٹتا ہے اس پہ. اچھا, بجائے اس کے کہ وہ جو شریفوں کی طرح بیچارے ٹیکس دے دیتے ہیں ان کو کوئی ریلیف ملے, آپ ان کو ہی مزید قربانی کا بکرا بناتے ہیں اور ہر سال ان کی مزید کھال اتارتے ہیں. ایک تو یہ کہ یہ سیلریڈ کلاس کا کیا قصور ہے؟ وہ جو انہوں نے ایک تاجر دوست ایپ بنائی تھی وہ کیا مذاق کیا تھا قوم کے ساتھ, اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. تو یہ ایک ہی طبقے کو خالی کرش کرنا یہ زیادتی نہیں ہے؟ اس پہ کوئی کاروباری طبقہ بھی کوئی انیشیٹو نہیں لیتا سر, بات نہیں کرتا کہ آپ کسی دوسرے الٹرنیٹو سیکٹر کی طرف جائیں, وہاں پر ٹیکسز بڑھائیں؟ جی سر. جی بالکل, یہ بالکل مہتاب صاحب نے اس طرح بتایا
کہ سیلریڈ کلاس سے تقریباً 400 سے 500 ارب روپے تک کی ایکسٹرا اس دفعہ وہ جو ٹوٹل کلیکشن کی گئی ہے، ان کی ٹوٹل جو انسیڈنس ہے یا جس کو کہنا چاہیے جو انکریز ہوا ہے ٹیکس کلیکشن سیلریڈ کلاس سے، وہ 41% ہوا ہے تقریباً. اب 41% ایک اس پیریڈ میں کہ جب کہ بہت بڑی مہنگائی کے دور سے ہمارا سیلریڈ کلاس نکل کے آیا ہے، اور اس کے پاس دوسرا جو تھوڑا سا ان کو ریلیف ملنا تھا مہنگائی کم ہونے سے، وہ ریلیف انہوں نے پھر ٹیکس بڑھا کے ان سے لے لیا واپس، اور سیلریڈ پوری طرح کرش کر دیا. اسی طرح انہوں نے جتنا بھی، کیونکہ اب جب IMF پروگرام میں آپ ہوتے ہیں نا، تو آپ کو یہی کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے بکس کو بیلنس کرو. تو اس میں ایک کہا جاتا ہے کہ ٹیکس کو بڑھاؤ اور ٹیکس کلیکشن کو بڑھاؤ، اور دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ اپنے کام کرو، جس میں ہمارے تقریباً ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر ہی سب سے زیادہ مار کھاتا ہے. تو جو سیلریڈ ان کو جب ٹیکس کلیکشن کی بات آتی ہے، تو چونکہ ان کے ابھی تک یہ کیپیسٹی ہم FBR میں ڈیولپ نہیں کر سکے ہیں کہ جو لوگ ٹیکس نہیں دے رہے ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے. تو سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ جو آلریڈی ٹیکس نیٹ میں ہے، جس میں سیلریڈ کلاس ہے، جس میں اب پچھلی دفعہ انہوں نے ایکسپورٹ سیکٹر کو بھی بہت بری مار ماری ہے، اور ایکسپورٹ سیکٹر کے اوپر سپر ٹیکس تک لگا دیا گیا ہے. تو آپ اس طرح سے لوگوں کو جو بھی فارمل اکانومی میں جو ٹیکس پے کر رہے ہیں ان کو آپ پش کر رہے ہیں کہ جی آپ انفارمل اکانومی میں چلے جائیں، جہاں پہ کوئی ٹیکس دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یا پھر آپ اپنا پیسہ لے کے ملک کے باہر چلے جائیں. یہی ہو رہا ہے اس وقت کہ جس وقت کیپٹل فلائٹ پاکستان میں ہے، جس کی ابھی تک کسی نے بات نہیں کی ہے، وہ ایک بہت ڈینجرس حد تک پہنچ گیا کہ کراچی سے خاص طور اور پاکستان سے جنرلی ٹیکس فلائٹ ٹو UAE بہت بڑی تعداد میں ہو رہا ہے، اور بہت بڑی اماؤنٹس میں ہو رہا ہے. کیونکہ آپ جب اس حد تک ٹیکس لگا دیں گے، اور پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے جو انویسٹمنٹ کے پلانس ہیں یا جو آپ کے انویسٹمنٹ کے ٹارگٹس ہیں وہ پورے ہوں گے، اور دنیا میں جو آپ کوشش کر رہے ہیں انویسٹمنٹ لانے کی وہ کامیاب ہوں گے، وہ اس ہائی ٹیکس ریٹ پہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے. اس ہائی ٹیکس ریٹ پہ کون آ کے اپنے انویسٹمنٹ کرے گا؟ تو جہاں پہ آپ کا جب آپ نے سیلریڈ کلاس کی بالکل ٹھیک بات کی کہ ان کی اس وقت پرچیزنگ پاور بہت بری طرح متاثر ہوئی ہے، اسی وجہ سے آپ کی جو اکانومی بھی متاثر ہو رہی ہے، اور آپ گروتھ ریٹس نہیں لے پا رہے، نہ اپنی انڈسٹری کے لیے نہ اپنے دوسرے سروسز سیکٹر کے لیے، کیونکہ اس وقت جو مڈل کلاس ہے آپ کی، وہ اس وقت بہت ہائی ٹیکس ریٹ کے نیٹ میں پھنسی ہوئی ہے، سیلریڈ کلاس خاص طور پہ. اور ایکسپورٹ کے بھی آپ کے ٹارگٹس اسی وجہ سے پورے نہیں ہو رہے کہ آپ نے ایکسپورٹ کے اوپر اتنی ہیوی ٹیکسیشن کی پچھلے سال کہ جو آپ گروتھ لینا چاہ رہے تھے وہ نہیں لے پا رہے. تو یہی جو بات ہے کہ ایک ٹیکسیشن کے رجیم کو آپ کو ڈراسٹیکلی ٹھیک کرنا پڑے گا. اب جو آپ کو مشکل فیصلے کرنے وہ آپ نہیں لے پا رہے. اب مشکل فیصلے یہ ہیں کہ آپ کو اس وقت ڈیٹ ری اسٹرکچرنگ کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کا جیسے مہتاب صاحب نے بتایا کہ اس وقت آپ کا میجر شیئر آف یور بجٹ جا رہا ہے ڈیٹ سروسنگ میں. اب ڈیٹ سروسنگ کو کم کرنے کے لیے ساری دنیا میں ڈیٹ ری اسٹرکچرنگ کی جاتی ہے. اس میں یقیناً کچھ بینکوں کو تکلیف ضرور ہوگی، اور اس وقت بینکنگ سیکٹر کا جو اس وقت ہولڈ ہے ہماری پالیسی میکنگ کے اوپر، وہ نہیں چاہیں گے کہ یہ اس طرح کے کوئی کام ہو. تو ڈیٹ ری اسٹرکچرنگ، اور دوسرا NFC ایوارڈ کو دوبارہ وزٹ کرنا کہ جہاں پہ آپ کے صوبوں کے پاس پیسوں کی ریل پہل ہے، اور آپ کا جو وفاق ہے وہ کنگال ہے، اور وہ اس وقت کلاش ہر وقت ایک بینکرپسی کے دہانے پہ کھڑا ہوتا ہے. تو اس کو بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اب ایک ضرورت آ گئی ہے کہ فائنینشیل ایمرجنسی ہونی چاہیے کہ جس کے تحت سارے صوبے مل کے وفاق مل کے یہ فیصلہ کرے کہ صوبوں کے پاس جو ٹرانسفرز ہو چکی ہیں وہ کافی ہیں، اور اس کو مینٹین کریں، اور اپنے ایگریکلچر ٹیکس وغیرہ کو امپروو کر کے مزید اس میں جو گروتھ لینا چاہتے ہیں وہ لیں. اور آئندہ جتنی بھی ٹیکسیشن کی گروتھ آئے وہ ڈائریکٹلی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس رہے، جب تک کہ فیڈرل گورنمنٹ کی سچویشن ٹھیک نہیں ہوتی، اس کی ڈیٹ سروسنگ اور ڈیٹ کی جو سسٹینیبلٹی وہ ٹھیک نہیں ہوتی. تو یہ چند ایک ڈیفیکلٹ فیصلے جو پائپ لائن میں ہیں جس کو ہونا چاہیے وہ ابھی تک نہیں لیے جا رہے، بلکہ ہونی بھی چاہیے تھی. اچھا دانیال صاحب، یہ سر کل بھی یہ پوائنٹ ریز ہوا تھا 18ویں ترمیم کا، آپ خود بھی پولیٹیکلی ایکٹیو ہیں اور سمجھتے ہیں ان چیزوں کو. یہ کیا 18ویں ترمیم سے جو صوبوں کو ہم نے لبرٹی دی تھی یہ الٹا ہمارے گلے پڑی ہے؟ جس طرح دھاگا صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ وفاق کنگال ہوتا ہے، صوبے امیر ہوتے ہیں. مطلب یہ تو بڑا سرپرائزنگ ہے کہ صوبوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے. ہم نے کل انڈیا کی بھی مثال دی تھی کہ انڈیا میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں ٹیکسز کی صورت میں، صوبے وفاق کو کچھ اماؤنٹ دیتے ہیں ہر سال. تو آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ کیا اس کو بھی ریویو کرنے کی ضرورت ہے؟ اور دوسرا سیکنڈ کویسچن، یہ جو بات کر رہے ہیں سر انویسٹمنٹ کی کہ پاکستان سے بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ دبئی بھی شفٹ ہو رہی ہے، تو سر اس کو تو پھر روکنا چاہیے. ہم فورن انویسٹر کو پاکستان میں اٹریکٹ کر رہے ہیں، الٹا پاکستانی انویسٹر جو ہے وہ بھاگ رہا ہے دوسرے ممالک میں. تو یہ دونوں چیزیں اگر آپ ان کا کائنڈلی تھوڑا سا اس پہ اپنی رائے دے دیں. جی بالکل. اس میں جی فیڈرل گورنمنٹ بذات خود بھی قصوروار ہے. یہ بالکل جاگتے آنکھوں کے سامنے سارا کچھ ہوا ہے، کوئی لکا چھپا تو ہوا نہیں کہ صوبے پکڑ کے دبوچ کے پیسے لے گئے. یہ 7th NFC ایوارڈ میں باقاعدہ ساری گورنمنٹس کی جو ضروریات ہیں اس کے مطابق فارمولا بنا تھا. پرابلم یہ ہے کہ مرکزی حکومت نے کچھ لیگیسی جو
لاسز ہیں وہ بیلنس شیٹ سے ہٹانے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ اس سے ہماری جو انتظامیہ ہے وہ مستفید ہوتی ہے، اور اس میں اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں، وہ تقریباً 600 سے 700 ارب روپے کا سالانہ ٹیکہ لگا رہے ہیں، جو کہ اب کہتے ہیں کہ یہ جو سال ابھی ریویو ہو رہا ہے جو گزر گیا ہے اس میں تقریباً وہ 1 ٹریلین تک پہنچ گیا ہے۔ تو اس 1 ٹریلین کو سروس کرتے کرتے آپ نے قرض بھی اتنا لے بیٹھے کہ آپ کا ابھی جو سود کے لیے آپ کو پیسے دینے ہیں وہ بھی آپ کے پاس پورے نہیں ہیں، آپ قرض لے رہے ہیں سود کے اوپر سود دینے کے لیے، یعنی قرض کے اوپر سود ادا کرنے کے لیے۔ تو یہ جو صورتحال یہ بنائی ہے یہ تو مرکزی حکومت نے خود بنائی ہے، تو ان کو جب پتہ تھا اب 40 سال سے یہ ساری اینٹیٹیز جو ہیں پرائیویٹائزیشن کی لسٹ پہ ہیں، تو یہ کیوں نہیں ہونے دیا انہوں نے؟ اب آ کے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ڈسکوز کریں گے، ہم ریلوے کریں گے، ہم پی ایس او کریں گے، اور یہ نیا منترا انہوں نے بتا دیا کہ جی گورنمنٹ ہیز نو بزنس ان بزنس، اور کر بھی نہیں رہے ہیں جو ہونے کو تھی۔ پی آئی اے بالکل تیار پکی ہوئی فصل تھی، وہ جان بوجھ کے خراب وہ تو کہہ رہے تھے اس کا پرائس ہی ٹھیک نہیں مل رہا، نہیں وہ جان بوجھ کے خراب کی گئی، ایسی شرائط لگا کے کہ جس میں انویسٹر ہی سارے بھاگ گئے کہ جی آپ اتنی فلائٹیں بھی چلائیں گے، آپ اتنے امپلائیز بھی نہیں نکالیں گے، آپ اتنی نئے جہاز بھی لگائیں گے، انہوں نے کہا جی آپ پھر خود ہی چلا لیں، اگر آپ نے یہ سارا کچھ ہم سے ہی کروانا ہے تو آپ کر کے دیکھ لیں اگر آپ کو حساب کتاب سمجھ آتی ہے۔ تو یہ ڈار صاحب کا کام ہی نہیں تھا کہ پرائیویٹائزیشن کے چیئرمین کمیٹی کے ہوں، ان کو چاہیے تھا کہ کافی امپورٹنٹ پوسٹ ہے فارن افیئرس کی وہ کرتے، پھر انہوں نے چھلانگ مارنے کی کوشش کی ایکنیک میں، وہاں سے پھر ان کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا، یعنی یہ کھچڑی یہ خود پکاتے رہے۔ اس موقع پہ آ کے بھی کہ پاکستان کا دیوالیہ نکل رہا ہے لیکن یہ باز نہیں آ رہے اپنے کاموں سے، کوئی ادھر سیاست کھیل رہا ہے، ادھر سیاست کھیل رہا ہے، تو یہ اب کافی ہو گئی ہے۔ ہماری انتظامیہ نے ہمارا گلا پاکستان کا گھوٹ کے یہاں تک لے آئے ہیں کہ ہماری آنکھیں باہر آنے کو جا رہی ہیں۔ اب ان کو بولیں بس کریں، اپنی پوسٹیں اپنی جو بورڈ کے اوپر جو آپ کو چھوٹی موٹی فیس ملتی ہے اس کی جان چھوڑیں اور ان کو پرائیویٹائز کریں، پرائیویٹ سیکٹر کو لائیں، جہاں جہاں پرائیویٹ سیکٹر آیا بڑی باتیں ہوتی ہیں، خاص طور پہ یہ لیفٹسٹ جو ہیں کہ جی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ آج مجھے یاد ہے میرے والد صاحب جب فیڈرل منسٹر تھے تو ان کے پاس 5 ٹیلی فونوں کی سفارش تھی کہ وہ لگا سکتے تھے، آج آپ دیکھیں جا کے کھوتی ریڈی والے کے پاس بھی سم ہے، 2 سم ہے، 3 سم ہے، تو پرائیویٹائز ہوا تو یہ گورنمنٹ کر سکتی تھی، انہوں نے جڑ مار دینی تھی۔ فیمس کہاوت یہ ہے کہ if you put the government in charge of the desert they will run out of sand، یہ کہاوت ہے گورننس کی۔ سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو اس ہائی ٹائم یہ اکانومی کھولیں، ایک تو حکومت کو پیسے ملیں گے، اس سے اپنا قرض اتاریں، یہ نئے جو روزمرہ کے پروجیکٹ جو ہیں سستی شہرت گین کرنے کے لیے ان میں نہ لگائیں، اپنا قرض اتاریں ان پیسوں کے ساتھ، اور اس میں پرائیویٹ سیکٹر خود انویسٹمنٹ لائے گا اپنا کام بڑھانے کے لیے کیونکہ وہ پروفیٹیبل ہوگا، اور یہ کام اس میں کتنی ہے سوئی سدرن سوئی ناردرن یہ پی ایس او، یہ بلینز اینڈ بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز کی جو ہے پاکستان کو ہر سال چوٹ پڑ رہی ہے، اور یہ بیٹھے ہوئے ہیں، ملز بھی اس میں شامل ہے، اسٹیل مل بھی ہے، بہت بے شمار یہ ڈسکوز ہیں ساری جی، جہاں سے پورے پاکستان کا پٹھا آئی پی پیز لوٹ کے کھا گئے ہمیں پچھلے اتنے سالوں میں، اور یہ نہیں ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے، اور یہ اگریڈ نہیں، یہ اگریڈ پالیسی ہے، یہ ہر حکومت چاہے وہ بے نظیر سے لے کے نواز شریف سے لے کے یہ عمران خان تک، یہ سب ہر سال کیبنٹ سے ویلیڈیٹ ہوتی رہی ہے کہ یہ ہم نے کرنا ہے، یہ ہم نے کرنا ہے۔ بھئی 40 سال ہو گئے اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی صوبوں کے پاس پیسے زیادہ ہیں، جبکہ ہماری سٹنٹنگ، ہماری ایجوکیشن، یہ سارے کام صوبوں نے کرنے ہیں، اور صوبے کیا کر رہے ہیں؟ وہ جناب ارکے گلاب چھنکا رہے ہیں، وہ جناب گلیس ٹرینیں بنا رہے ہیں، وہ پتوں کی سیاست کر رہے ہیں۔ کوئی ملک ہے دنیا میں جو یہ کارڈز کے ذریعے سے ترقی کر گیا؟ انہوں نے کو 12 درجن کارڈ بنا دیے ہیں، نیچ مارنے کا کارڈ جو ہے، ویکسین کرنے کا کارڈ جو ہے، وہ بیوٹی کارڈ جو ہے، پتہ نہیں ویل چیئر کارڈ ہے، کون سا کارڈ بنا دیے۔ کیا مطلب یہ خیرات بانٹنے سے کیا آپ کا خیال ہے گروتھ اور پاکستان کی اکانومی مستحکم؟ اچھا یہ دو پوائنٹس شکیل صاحب، کیونکہ آپ ہمارے ساتھ، آپ اور مہتاب بھائی صرف اسی گھنٹے میں ہوں گے۔ ایک تو یہ کہ آپ نے جیسے پرائیویٹائزیشن کے اوپر بالکل ڈفرینٹ ایسپیکٹ دیا، یہ ایک بیگیج ہے، جس طرح ریلوے کا محکمہ تھا، پی آئی اے تھا، اسٹیل ملز ہے، مطلب یہ اربوں روپے ہر سال ہڑپ کر جاتے ہیں، نتائج کچھ نہیں ہے۔ اچھا ہم ان کو ری اسٹرکچرنگ کرنے کو بھی تیار نہیں ہے، جب ہم ملازمین نکالنے کی بات کرتے ہیں تو پیپلز پارٹی سڑکوں پہ آ جاتی ہے کہ جی ملازم آپ نے نہیں نکالنے اس کے، چاہے ایک پلین کے لیے 700 کے قریب جو ہے سٹاف ہو، لیکن آپ نے وہ لاد کے رکھنا ہے بیگیج۔ سر یہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے سیاسی طور پر ہمارے اندر انڈرسٹینڈنگ کیوں نہیں ہے؟ اور پھر یہ کہ وزیر خزانہ نے کچھ دنوں پہلے بھی یہ بات کی تھی، بارہا یہ بات کرتے رہے ہیں کہ جی جو اسٹریٹجک جو ہمارے جو سسٹمز ہیں ان کو رکھنا ٹھیک ہے، لیکن جو باقی سسٹمز ہیں ان کو کیری کرنا پاکستان کی گورنمنٹ کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے۔ اچھا دوسرا سر امپورٹنٹ پہلو وہ یہ کہ آپ کے خیال میں پلاننگ کا فقدان کیوں ہے؟ یہ جو مریم صاحبہ کا حوالہ بھی دانیال صاحب دے رہے ہیں، وہ ہر 2 دن کے بعد ایک نیا پروجیکٹ اناؤنس کرتی ہیں، سر پیسہ کہاں ہے؟ خزانے میں کیا اتنا پیسہ ہے آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں جو پرائیویٹائزیشن کی بات ہے، اس میں ایک فنڈامنٹل رول ہوتا ہے، کسی بھی اسٹیٹ کو چلانے کے لیے ٹیکس اور نان ٹیکس ریونیو کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ سے ٹیکس پہ چل جائیں گے پھر ٹیکس آپ کو پوری قوم کو مار دے گا، کیونکہ آپ کی تو ضرورت بڑھنی ہے، ہر روز آپ کو ٹیکس بڑھانا ہے۔ پھر آپ نے جو بھی جس طرح بھی آپ امریکہ کو دیکھ لیں،
कोविड-19 आया था तो अमेरिका के पास नहीं था पैसा, उसने प्रिंट किया $2 ट्रिलियन, तो वो उसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया पे आया। वो तो स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी है ना, उसका डॉलर की वैल्यू है, तो पूरी दुनिया पे डिवाइड हो गया। हम करेंगे तो हमारी तो इकोनॉमी का बट्टा बैठ जाएगा। देखिए इससे रैशनल जो होता है बैलेंस होता है। आप चाइना की मिसाल लें, अभी भी चाइना में 30% जो उनका रेवेन्यू है वो स्टेट और इंटरप्राइजेस से आता है, मगर उसकी लॉजिक ये है कि उसको वो इकोनॉमिक रैशनल पे चलाते हैं उसको, यानी कि गवर्नेंस उनकी ठीक है। हमारी क्या मसला है सबसे बड़ा, हमारे स्टेट और इंटरप्राइजेस का गवर्नेंस है ना, हम इनको चला पाए, सियासी भर्तियां की हुई हैं, सियासी भर्तियां की हुई हैं, करप्शन है, हम सारा कुछ कहते हैं स्टेट और इंटरप्राइजेस इसलिए नहीं चल पा रही कि गवर्नेंस ठीक नहीं है। गवर्नेंस तो मुल्क की ठीक नहीं है, किसी ने कहा नहीं है, पॉलिटिशियन ठीक नहीं, फिर इसका ठेका देने किसी प्राइवेट सेक्टर को। आप इसका आज एक चीज बेचेंगे, कल दूसरी बेचेंगे, आप कल तीसरी बेचेंगे। ये देखिए फंडा में कहते हैं ना, जड़ से काटो। जड़ तो फिर मसले की ये है कि आपकी गवर्नमेंट की गवर्नेंस नहीं कर पा रही तो उसी को ठेके पे दे दें, प्राइवेट सेक्टर कर दें, आउटसोर्स कर दें ना फिर। बिल्कुल ठीक, आप देखिए इसको, ये फंडामेंटल चीज ये है कि आप उसको ठीक करें, अदरवाइज आप टैक्स पे जाएंगे, तो रोज आपका टैक्स बढ़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट के पास तो पैसे का कोई और रेवेन्यू फिर रह नहीं जाता ना। उसने जो कमाना कहाँ से है, जिस पे लोगों पे लगाना है, पार्क्स पे लगाना है, सब पे लगाना। तीसरी बात जो है कि इस पर अच्छी खासी डिबेट हो जाती है। मैं जो अर्जेंटीना की बार बार मिसाल देता हूँ ना, अर्जेंटीना की, मैक्सिको, सब की, आप पढ़ के देखें, जब 90s में अर्जेंटीना सारा कुछ प्राइवेटाइज कर दिया, आज वो घुटनों पे बैठा हुआ है, घुटनों पे भी नहीं, पाँव में बैठा हुआ है, क्योंकि आपके उनके रिसोर्सेज कुछ नहीं बचा जिससे कमा सकें। प्लानिंग की बात देखिए, पाकिस्तान में एक बड़ा शौक है नारे देना। आप देख लें, कभी कोई बंदा आता है वो कहता है 2010 का विजन, 2015 का विजन, 2020 का विजन, पता नहीं किस तरह के विजन आते हैं। फिर यहाँ तो एक चीज हमें बता दें, आपका पुराना विजन ठीक नहीं था, आपका पुराना जो विजन था वो ठीक नहीं था, उस वक्त आपके विजन को कोई प्रॉब्लम था, या अब नए में क्या खसूसियत है। मुझे तो बहुत सारी चीजें ऐसी नजर आती हैं, रीसाइकिल है। मतलब मजे की बात है, हमारे हर बंदा इस वक्त जो है ना एडी चोटी की बात करता है, जोर लगाता है टेक्नोलॉजी, डिजिटलाइजेशन। इनसे पूछें डिजिटलाइजेशन का प्रोसेस होता क्या है, कि क्या आप 2 बिलियन की इकोनॉमी को यानी कि सिर्फ वो एक्सपोर्ट की बेसिस पे आप कहते हैं वो भी सॉफ्टवेयर है, वो डिजिटल नहीं है, वो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है। डिजिटल में तो बहुत से, डिजिटलाइजेशन में तो आपको हार्डवेयर भी आता है, सारा कुछ आता है। तो उसकी जो चीज़ है उसको हमने देखना है कि हम डिजिटलाइजेशन में कहाँ तक जा सकते हैं और कब जा सकते हैं। अब उसमें सब लगे हुए नारे बिकते हैं, उसी को कभी क्रिप्टो करेंसी पे चल जाओ, कभी उस पे चल जाओ, कभी जनाब इस पे डिजिटलाइजेशन, उस पे डिजिटलाइजेशन। आप मुझे बताएं, आप टेक्नोलॉजी में क्या प्रोड्यूस करते हैं? डिजिटल टेक्नोलॉजी में क्या आप कंप्यूटर बनाते हैं, आप लैपटॉप बनाते हैं, आप मोबाइल बनाते हैं, कौन सी मशीनरी बनाते हैं पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होती है? पूरी दुनिया का जो बैलेंस होता है ना, इंजीनियरिंग गुड्स मेजर एक्सपोर्ट है पूरी दुनिया में। हमारे जो है टेक्सटाइल है, टेक्सटाइल जो दुनिया में आता है वो यानी कि पिछले नंबर पे है। हमारे मेन जो है कि बांग्लादेश आगे निकल गया है गालिबन हमसे टेक्सटाइल में, क्योंकि हमने सब्सिडी दे रहे हैं। हम सब देखिए, कपास जो हम कहते हैं इंपोर्ट करनी है उस पर 0 टैक्स होगा, जो हमने अपनी है उस पर 18% लगाएंगे, और जो टेक्सटाइल है उसको हम कहते हैं ना अब हम आपको हर तरह की सब्सिडी देंगे। अब ये सारी चीजें मिल मिला के फिर आप प्लानिंग कहाँ रह जाती है, आप मुझे वो बता। अच्छा शकील भाई, लास्ट फ्यू मिनट से मेहताब भाई आपसे मैं कंक्लूडिंग रिमार्क, मैं एग्रीकल्चर भी इसमें चाह रही हूँ ऐड कर लें कि एग्रीकल्चर के ऊपर हम कब रहम करेंगे। मैं एक कंट्रोवर्शियल बात करना चाहता हूँ, चूंकि डागा साहब मौजूद है, गवर्नेंस के बारे में बात हुई है। मुझे याद है मई का महीना था, बजट से चंद दिन पहले IMF की टीम इस्लामाबाद में थी, यूनुस डागा साहब निगोशिएट कर रहे थे, और निगोशिएट करते करते हमें पता चला एज ए जर्नलिस्ट कि अनसरमोनियसली उनको उनके ओहदे से हटा दिया गया है। डागा साहब को ये पूछे ना उनसे। मैं तो चाहता हूं कि ये पब्लिकली आज उस चीज का इंकशाफ करें कि IMF को रेजिस्ट करने के नतीजे में गवर्नेंस का स्ट्रक्चर इस मुल्क के अंदर इस तरह का है। अच्छा, जो दानियाल साहब बात कर रहे हैं, मैं उस पर भी बात करना चाहता हूँ। NFC के मैं खिलाफ नहीं हूँ, प्रॉब्लम ये है कि सूबे PFCs नहीं कर रहे सर। लोकल गवर्नमेंट का निजाम क्यों नहीं है? जब लोकल गवर्नमेंट का निजाम यहां पे ठीक नहीं होगा, वहां पे अब सूबों में बैठ के आप ड्राइव करते हैं सारी चीजों को, चूंकि इस सूबाई असम्बलियों के मेंबर और चीफ मिनिस्टर्स और कैबिनेट मेंबर्स अपनी पावर्स को नीचे की सतह पे डिवॉल्व नहीं करना चाहते। ये प्रॉब्लम है इस मुल्क का सबसे बड़ा पॉइंट है, ये सही कह रहे हैं। तो उसकी वजह से वो अपने हाथ में कंट्रोल रखना। अब मुझे बताएं, ये फेडरल गवर्नमेंट जो है ये SDGs का प्रोग्राम क्यों चलाती है? उसकी वजह ये है कि ये 50 अभी सुना है कि 70 अरब उसका किया है। ये डोल आउट करते हैं, ये अपनी पॉलिटिकल चीजों को करने के लिए उन्हें कंपनसेट किया जाता है इस तरह से। अच्छा, वैसे हेडलाइंस का वक्त होने वाला है। धागा साहब सर वो स्टोरी मुख्तसरन हमें बता सकते हैं? ये सही बात है मेहताब हैदर साहब जो फरमा रहे हैं,
हेडलाइंस का टाइम होने वाला है, लेकिन आप अगर हमें क्विकली बता सकें ये आपके साथ वाकई हुआ है? हाँ जी, ये बिल्कुल, ये उन्होंने बात ठीक कही है, लेकिन इसमें थोड़ी सी मैं तस्हीह कर दूं। हमारे यहाँ मुल्क में मसला ये है कि हम जो इम्पोर्टेड फाइनेंस के लोग होते हैं उन पे ज़्यादा हम भरोसा करते हैं, जिनको बहुत कम तजर्बा होता है मुल्क के हकीकी हालात का। वो एक इम्पोर्टेड किस्म की सोच के साथ यहाँ आ जाते हैं और IMF वगैरह जो इनको कागज़ आगे बढ़ा देते हैं उसको बगैर किसी नेगोशिएशन के साइन करने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन मैं जिस वक्त वहाँ पे था, हम लोग, मैं और असद उमर साहब, फरवरी में हम गए थे वहाँ पे स्प्रिंग मीटिंग्स में। हमने प्री बजट हमने एक इनकी मीटिंग की थी जिसमें हमने बहुत सारे मामलात को उनके साथ, IMF के साथ उस तरह निगोशिएट किया था जिसमें IMF प्रोग्राम कम से कम तकलीफ़ों के साथ हम इंट्रोड्यूस कर सकें, और उसके ऊपर IMF की भी जो लीडरशिप थी वो तैयार थी। लेकिन जब हम इस मुल्क में वापस आए तो पता चला असद उमर साहब को अनसेरेमोनियसली मेरे से पहले हटा दिया गया, और हफीज़ शेख साहब को लाया गया दुबई से, वो डायरेक्टली फ़्लाइट पे पहुँचे थे। शफीक शेख साहब को उस वक्त कोई रनिंग तजर्बा उस मुल्क का नहीं था, वो काफ़ी अरसे से मुल्क से बाहर रह रहे थे और वहाँ पे कोई अपनी कंसल्टेंसी चला रहे थे। लेकिन उनको ला के मुल्क का वज़ीर ख़जाना बना दिया गया और उन्होंने कहा कि जी IMF के सारे मामलात के ऊपर आप बग़ैर किसी डिस्कशन के साइन कर दें। तो हमने उन्हें बताया कि हम काफ़ी निगोशिएट कर चुके हैं और एक अच्छी पोजीशन पे IMF के साथ, और आप इस वक्त उस तरह की बात ना करेंगे जिससे IMF फिर एक अपनी गोल पोस्ट चेंज कर दें हमारे लिए। लेकिन वो बात तो उन्होंने नहीं मानी। बहरहाल मैंने ये बात उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर को बताई, वो किसी हद तक मेरी बात से कन्विंस भी हुए, लेकिन बाद में फिर ये हुआ कि हफीज़ शेख साहब प्रिवेल कर गए और IMF के साथ हमने उस किस्म का मुआहदा किया कि जिसके बाद पाकिस्तान ने अपनी एक लंबी तारीख के बाद पहली दफ़ा नेगेटिव ग्रोथ मिली और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ी, महंगाई बढ़ी। तो बहरहाल ये एक सियासी कुछ किस्सा है जिसको फिर मजीद मैं किसी वक्त सियासी मसले रहते हैं। बिल्कुल नहीं, आप ठीक कह रहे हैं, हमारे सिस्टम की असल तस्वीर आप बता रहे हैं। शकीर आमिर साहब आपका भी सर, और इसके अलावा मेहताब हैदर साहब, आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया। बाकी दानियाल अजीज साहब और यूनुस धागा साहब अगले ट्रांसमिशन के घंटे में हमारे साथ होंगे, कुछ दीगर पैनलिस्ट भी हमें ज्वाइन करेंगे। न्यूज़ हेडलाइंस का वक्त हुआ है, इसके बाद इस ट्रांसमिशन के सिलसिले को यहीं से शुरू करेंगे। वफाकी बजट 2025 इस खुसूसी नशियात में एक मरतबा फिर पब्लिक न्यूज़ पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और जिस तरीके से हमने पिछले घंटे में तफसीलन बात की हुकूमत से क्या क्या गलतियाँ हुई, क्या कुछ बेहतर किया जा सकता था, प्राइवेटाइजेशन से लेके IMF से कर्जा लेने तक, मज़ीद कितने तरक्याती प्रोजेक्ट्स में पाकिस्तान की हुकूमत अगर ख़जाना खाली हो तो अपना हाथ डाल सकती है। फिर CPEC से लेके जो दीगर तरक्याती प्रोजेक्ट्स हैं, चाहे रेकोडेक की बात करें, चाहे दीगर मनसूबों की बात करें, पाकिस्तान बहुत कुछ अपने आप खुद भी कमा सकता था। लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान अगर हर साल IMF का रुख करता है तो यकीनन इसमें कहीं ना कहीं सियासी जमातों की और सियासी लीडरशिप की भी कुछ कोताहियाँ हैं। फिर ये कि जो फंड्स के नाम के ऊपर जितना जो कहा जाए कि करप्शन होती है, उसमें भी अगर देखा जाए तो सही मायनों में कुछ हुकूमतों के भी कसूर होते हैं। लेकिन इस मरतबा के बजट में जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि चाहे हेल्थ सेक्टर हो, चाहे एजुकेशन हो, IT इंडस्ट्री बनाने की बात हो रही है, लेकिन ये तमाम वो सेक्टर्स हैं जिनका बजट मजीद मुमकिन तौर पर शायद श्रिंक होने जा रहा है। दिफाई बजट किसी हद तक एक्सपैंड होगा, लेकिन उन सेक्टर्स में जिनको आप अपने मुस्तकबिल को मद्देनजर रखते हुए बढ़ाना चाहते हैं, अगर वही आपकी तरजीहात में शामिल नहीं है तो फिर आप किस तरीके से एक बेहतर पाकिस्तान बिल्डअप कर सकते हैं। ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसका हमने कुछ अहाता भी किया है और मजीद कुछ नंबर्स के ऊपर बात करेंगे ट्रांसमिशन के इस घंटे में। मेरे साथ जिन दीगर पैनलिस्ट ने ज्वाइन किया है तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं आबिद सुलहरी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं SDPI इंस्टीट्यूट के। इसके अलावा मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर वकार मसूद साहब स्टूडियोज़ में, जो कि साबिक सेक्रेटरी ख़जाना है। और इसके अलावा अशरफ मलकम साहब ना सिर्फ ये कि सीनियर सहाफ़ी हैं बल्कि सीनियर माहिर माशियात भी हैं। और इसके अलावा वीडियो लिंक पर मेरे साथ यूनुस धागा साहब मौजूद हैं इस घंटे में भी, जो कि साबिक निगरान सूबाई वज़ीर ख़जाना और रेवेन्यू है। चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं वकार साहब आगाज़ आपसे करूँगी। सर, आपने एक ज़माना दिया इस चीज़ को कि नंबर्स किस तरह होते हैं और हुकूमतें नंबर्स में हेर फेर कैसे करती हैं। हम अभी पिछले घंटे में डिबेट कर रहे थे कि डार्ट साहब बड़े मैनिपुलेट करते थे नंबर्स को जब वज़ीर ख़जाना रहा। इस मरतबा भी बड़ा उनका इन्फ्लुएंस रहा, कभी ऑप्टिमा में, कभी उन्होंने वज़ारत ख़जाना में भी इंटरफेयर करने की कोशिश की। लेकिन टेक्निकली अगर देखा जाए तो आपके ख्याल में कितना ये इम्पॉर्टेंट है कि गवर्नमेंट एग्जैक्ट नंबर जो है वो शेयर करे। कल जो सर्वे रिपोर्ट भी आई उसमें भी बहुत से सहाफ़ियों ने चैलेंज कर दिया वज़ीर ख़जाना को कि सर आप नंबर सही कोट नहीं कर रहे हैं। आपको लगता है कि जस्टिफाइड है गवर्नमेंट की पोजीशन? बहुत बहुत शुक्रिया सना। देखिए, जहाँ तक मेरा तजर्बा है और मेरे भाई यूनुस धागा साहब भी मौजूद हैं, ये भी अपना मौक़िफ़ बयान कर देंगे। अब जानबूझकर नंबरों को ऊपर नीचे करना, ऐसा वाक़या तो मैंने नहीं देखा। लेकिन हम यकीनन
कोशिश ज़रूर करते हैं इस बात की कि नंबर अच्छे हो जाएं, लेकिन सिर्फ उस हद तक इसको महदूद रखते हैं जिसमें ये ना हो कि कहीं झूठ निकल रहा हो। बाज़ जगह कुछ गुंजाइश होती है एक्सपेंडिचर्स को किस वक्त रिकग्नाइज करें और किस वक्त जो है उनको रिकग्नाइज ना करें, ऐसे मौक़ों पे गुंजाइश होती है और ये तरीका है, इसको हम कर लेते हैं। लेकिन खुदा न खास्ता कोई झूठ बोलना और जानबूझ के गुमराह करना ये हुकूमत का तर्ज़ अमल नहीं है। और मैं समझता हूँ कि अभी भी जो नंबर्स आए हैं कल आपके पास, और देखें खता तो किसी वक्त हो सकती है सर हर साल ही खता होती है वैसे तो, चले लेकिन हर साल भी हो सकती है खता, लेकिन मैं फिर आपसे अर्ज़ करूँगा कि हुकूमत ज़िम्मेदारी से काम करती है, और ये काम जो है ना हुकूमत के 100 कामों में अगर आप तरजीह लगाएंगी कि किसमें ज़्यादा मेहनत होती है और तरजीही बुनियादों पर किया जाता है, वो यही काम है बजटिंग का। और फिर सिर्फ ये बना के बजट पेश कर देने का और उसको असेंबली से मंजूर कराने का काम नहीं है, बल्कि सारे साल उसमें रहना। ये आप कह सकती हैं कि जी आप कभी जो भी टारगेट अपने उनको टारगेट्स अचीव करना, सर ये नहीं हो पाता, अब ये बड़ा मसला है। ये बिल्कुल ये हो सकता है 100 आपके सामने। अब देखिए माशाल्लाह इस दफ़ा जंग का मामला हो गया। सर माशाल्लाह कह रहे हैं आप, मतलब माशाल्लाह मैं इसलिए कह रहा हूँ अल्लाह मियाँ ने सुरखरू भी किया है। ये ठीक बात है, ठीक बिल्कुल सही। तो इस वजह से ये भी एक ऐसी चीज है जो बजट में शामिल नहीं है। अच्छा सर, माशाल्लाह जंग का मामला हुआ और हमने उसमें अपनी तनख्वाहें बढ़ा दी, ये ज्यादती थी वैसे, ये नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन चले ये सवाल मैं आगे लेके चलती हूँ। लेकिन वफाकी वज़रा और उनकी जो तनख्वाहें बढ़ाई गई उसकी टाइमिंग बड़ी गलत थी, लेकिन अब इस पे क्या डिबेट की जाए। सुरैरी साहब मुस्कुरा रहे हैं मेरे सवाल पे। सर ये फरमाइएगा कि जंग की कैफियत हो, फिर सैलरीज बढ़ा दी जाए, फिर हम ये कहें कि जी हम बहुत किफ़ायत शारी कर रहे हैं, कैबिनेट मुख्तसर है, लेकिन फिर हम सहूलियात और मराहत को भी रिव्यू कर रहे हैं। इस बजट में आप क्या समझते हैं सर कि हमारे अखराजात आमदनी से कम होंगे, ज़्यादा होंगे? हर मरतबा ये होता है आमदन कम अखराजात ज़्यादा, इस मरतबा भी ऐसे ही होगा? यकीनन इस मरतबा भी ऐसे ही होगा। ये साल कोई इसमें हमें आसमान से तो डॉलर्स गिरना शुरू नहीं हुए। जो आमदनी आपके पास बचेगी वफाकी हुकूमत के पास, उसमें से हम कर्जा वापस करेंगे और उसके बाद अगले तमाम अखराजात के लिए नया कर्जा ले रहे होंगे। तो ये तो एक पेट टेम्पलेट है, पिछले कई सालों से यही हमारा रूटीन चल रही है कि जब सूबों को उनका हिस्सा दे दिया जाता है उसके बाद मुश्किल से सिर्फ हम सूद की अदायगी करते हैं, कर्ज वापस करते हैं। और इस दफ़ा बड़ा बजा तौर पे हमें दफाई बजट में भी इजाफा करना है। हमने एक ऐसे दुश्मन को शिकस्त दी जिसका दफाई बजट हमसे 10 गुना ज़्यादा 80 अरब डॉलर का उनका डिफेंस बजट है। और जाहिर है कि एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है उनकी तरफ से। जब आप बार बार धमकियां सुनते हैं तो इसका मतलब है कि हमें अपने सिक्योरिटी और डिफेंस बजट को बीफ अप करना है। फिर हमें वफाक को भी चलाना है जो पेज एंड पेंशन है, और उसके बाद डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स भी हैं। तो ये वो जो कर्ज वाला एक है आपकी चेन, वो तो चलती रहेगी और शायद अगले कई साल अभी चलेंगे। अकॉर्डिंग टू IMF जो 27-28 वाला जो फिस्कल ईयर होगा वो सबसे ज़्यादा टफ होगा। उसमें हमें पुराने कर्जे भी कुछ वापस करने हैं। तो 37 बिलियन डॉलर उस वक्त हमें एक्सटर्नल फाइनेंसिंग से मोबिलाइज करने होंगे। तो ये वाले जो IMF प्रोग्राम ख़त्म करके अगले प्रोग्राम में जाने की तैयारी भी हमें करनी है ताकि हम उसको भी पे कर सकें। ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा अशरफ साहब, अब दो चीज़ें सर, एक तो जिस तरह एक IMF प्रोग्राम से हम निकलें तो सुलैरी साहब कह रहे हैं कि हमने अगले प्रोग्राम में जाना होगा। सर कितना इंपॉर्टेंट है कि जो हमारी अपनी बेस इंडस्ट्री है इसको हम मोर मतलब इक्विप्ड करें, हम अपने तौर पर कुछ ऐसे सेक्टर्स के ऊपर काम करें जो हमें पैसा कमा के दे सकें। अभी हम पिछले घंटे में भी बात कर रहे थे कि प्राइवेटाइजेशन होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, तो उसमें हमारे एक पैनलिस्ट अर्जेंटीना की मिसाल दे रहे थे कि जी उन्होंने सब चीज़ें प्राइवेटाइज कर दी, उसके बाद भी वो IMF के पास सालों से जा रहे हैं। एक तो इस फैक्टर के ऊपर बताएगा, और दूसरा एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी जो कि मैं आपसे जानना चाह रही हूँ, वो ये कि हमारी जो मिनिस्ट्री है वो ये सोच रही है कि जो पॉपुलेशन है उसको NFC से डी लिंक कर दिया जाए। अगर ऐसा होता है तो क्या एक नई डिबेट चल पड़ेगी? ये दो क्वेश्चन है सर जी। एक पहले बाद वाला क्वेश्चन पहले ले लेते हैं। जो मैं नहीं समझता कि वज़ीर ख़जाना साहब ने जो कैसे कह दिया कल आउट ऑफ ब्लू, कोई इसका ज़रूरत भी नहीं थी कि हम अगले NFC में पॉपुलेशन को डी लिंक करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज से NFC में। ये वज़ीर ख़जाना साहब के बस में नहीं, ना हो सकेगा। सबसे बड़ा सूबा है पंजाब,
अभी इकॉनमी से हटके बात हो जाएगी, फेडरल गवर्नमेंट से नोबडी डेयर्स टू कॉल टू पंजाब गवर्नमेंट, किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि पंजाब गवर्नमेंट को कॉल कर ले किसी भी काम के लिए। जब एनएफसी पे रिसोर्स की डिस्ट्रीब्यूशन आएंगे मैं देखूंगा औरंगजेब साहब किस तरह सूरत हाल को देखते हैं, इनके लिए अगर नामुमकिन नहीं तो बहुत मुश्किल होगा इस चीज़ को राइज करने, उसको छेड़ना जी, मुश्किल लगता है मुझे जी। दूसरी जो सूरत हाल के IMF के प्रोग्राम की, लेकिन हमारी हुकूमतें पता नहीं क्यों किसी इल्यूजन में रहती है हमेशा से। यूनुस डागा साहब अगर हमें सुन रहे हैं, जब IMF का प्रोग्राम आखिरी टाइम ख़त्म हुआ था ना सर, 30 अक्टूबर 2016 था, उसी दिन से, बल्कि शायद डॉक्टर साहब उसका हिस्सा भी थे, 30 अक्टूबर 2016 को इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ने लंबी चौड़ी गाड़ियों की फहरिस्त भेजी थी खरीदने के लिए जी, क्योंकि पहले IMF के डिसिप्लिन में खरीद नहीं सकते थे, फिर खरीदारी से निकले, अयाशियाँ शुरू हो गई। लेकिन मौजू की तरफ, उसी दिन 30 अक्टूबर को ही IMF के जो रीजनल कंट्री डायरेक्टर थे, मुसलमान थे, उनका नाम मेरे जहन में नहीं आ रहा, मैंने उनसे पूछा जी सर आप समझते हैं कि पाकिस्तान को दोबारा IMF के प्रोग्राम में नहीं जाना पड़ेगा या आज से बुनियाद रख दी गई है? हमारी उस वक्त इतला थी कि पाकिस्तान कुछ भी कर ले, अगस्त 2018 में पाकिस्तान को अगला IMF का प्रोग्राम लेना पड़ेगा। बाद में वही हुआ, इमरान खान गवर्नमेंट आई, बड़े अरसे कहते रहे कि नहीं लेना, लेकिन लेना पड़ा। फिर PTI की गवर्नमेंट आई, उसमें हमने और गलतियां की, देर की। फिर जब IMF से मुज़ाकरात का लम्हा आया, जो हमने बहुत गलत किया था, पहले भी IMF की इंटरफेरेंस थी, लेकिन उस वक्त बहुत ज़्यादा थी। इत्तफाक से यूनुस डागा मौजूद हैं इस वक्त, उस वक्त सेक्रेटरी फाइनेंस थे, इन्होंने हमारी इत्तला के मुताबिक वहाँ कुछ IMF के साथ नेगोशिएशन की कोशिश की थी। उसका नतीजा ये हुआ, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने शाम को इनको ट्रांसफर ही कर दिया। सर वो किस्सा इन्होंने भी सुनाया, लेकिन हम तफसीलन जरूर इसको मजीद डिग आउट करेंगे। सर ने बताया, लेकिन वो उस पे जो इतने बदल हुए, इनको पसंद नहीं है किस तरह IMF ने इसको डिक्टेट किया, उसको हुकूमत पाकिस्तान उसको सपोर्ट किया, इन्होंने जॉब से रिजाइन कर दिया, नौकरी छोड़ के चले गए थे, तफसील इनसे पूछ लेंगे। लेकिन बात यह है कि हमने ग्रेजुअली IMF को बहुत ज़्यादा स्पेस दे दी, उनके सामने बैठ के मुज़ाकरात नहीं किए, डिस्कस नहीं किए, आर्गूमेंट नहीं किया। वो मुज़ाकरात के बाद स्पेस इतनी बड़ी कि हमारे पास गुंजाइश नहीं रही। अब मज़ीद हमारी गुंजाइश ख़त्म हो रही है, हमारा बजट IMF से पूछे बगैर निटी-ग्रिटी तय नहीं होती, छोटी छोटी चीज़ों में आ गए हैं। उसके पास हमारे पास बचता क्या है? अभी हमारी जो इस वक्त जो फेडरल गवर्नमेंट की नेट इनकम होगी वो 11,072 रुपये बचेगी इनके पास, फेडरल गवर्नमेंट को रिसोर्सेज NFC देकर, NFC के ट्रांसफर के, तो NFC की ट्रांसफर सूबों को इस दफ़ा 8,206 अरब होंगी। बाकी हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट के पास बचेंगे 11,072 अरब रुपए जी। उसमें से हमने 8 जो सूद की अदायगी करनी है वो 8,207 अरब रुपए करनी है। उसके बाद हमने 2,550 रुपए दिफा के लिए रखने हैं। इसके बाद हमारे पास बचता कि स्पेस ही नहीं बचती, सिविल गवर्नमेंट की रहने के लिए बहुत थोड़ा है, पेंशन के लिए हमने 1,000 से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो सर फिर तो हमें कर्जा लेना पड़ेगा। तो अगेन हमारा जो अगले साल होगा जो डेफिसिट होगा वो 5% ऑफ GDP होगा जी, पहले से तय है, हमेशा होता है। और जो रुपए टर्म में 6,501 करोड़ रुपए हमारा पहले से तय है, हमने इतना कर्जा हमें लेना पड़ेगा। कितना लेना पड़ेगा सर? 6,501 रुपए का डेफिसिट, 6,500 अरब रुपए का कर्जा, 6,501 करोड़ रुपए का डेफिसिट होगा। कैसे पूरा करना है? अब फेडरल गवर्नमेंट या तो हमारी इनकम इतनी बढ़ जाए, हमारी तजारत इतनी बढ़ जाए, हमें उससे सेविंग हो जो नहीं बढ़ती, हम तो हमेशा तजारती खसारे में जाते हैं, या हमें रेमिटेंसेस एक बहुत बड़ा हमारे पास एक टूल है, इस दफ़ा शायद रिकॉर्ड उसमें पैसे आएंगे $39 बिलियन तक चले जाएंगे, लेकिन वो भी कबल वक्त तक कहना कितने आते हैं कि नहीं करते। लेकिन कर्ज हमें लेना पड़ेगा। जैसे ही जो प्रोग्राम मैं आपके सामने बड़े वसूख से कहता हूँ, ये फेडरल गवर्नमेंट हमारी जो कह रही है आखिरी प्रोग्राम होगा, जो आखिरी प्रोग्राम नहीं होगा। हमारे जो इस तरह के जो स्टेप्स हैं, बड़ा मैं सोच के बोल रहा हूँ कि हुकूमत इस वक्त ऐसी बात ना कहते हैं जो कि हुकूमत के ख़िलाफ़ जाए, वो इस तरह के नहीं हैं। हम अगला प्रोग्राम IMF का हमें लेना ना पड़े, हमारी इनकम नहीं है। इनकम अगर नहीं है, हमारे सबसे 2 मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेक्टर जो हैं, जब तक आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग नहीं बढ़ती आप तरक्की नहीं कर सकते। इस दफ़ा 1.45% माइनस है। दूसरा हमारा एक मेन सेक्टर था, मैं बार बार उस पर कहता हूँ, ज़राअत का शोबा। ज़राअत के शोबे में हमारे जो अहम फसलें हैं वो 13.5% माइनस हैं। क्यों किया?
पंजाब गवर्नमेंट में 2 साल जो किसान के साथ जुल्म हुआ, उसको गंदम की कीमत नहीं दी, 3900 रुपीज़ फी 40 किलोग्राम मुकर्रर करके पिछले साल भी इस साल भी किसान 2200 रुपये फी किलोग्राम बेचने पे मजबूर हुआ है। जो पंजाब के ज़रूरी शोबा से ताल्लुक़ रखने वाले लोग कहते हैं इस साल भी किसान को फी एकड़ 10,000 रुपये नुकसान हुआ है। अशरफ साहब, मैं एग्रीकल्चर वाले उस पर सर दोबारा आऊँगी, ये तफसील है इस पर बात करनी, क्योंकि इस मरतबा जितनी भी क्रॉप्स हुई हैं सब ही हमारी लॉस पर हैं, नेगेटिव हैं। मतलब इसका मतलब ये है कि हमने एक सेक्टर था उसको भी तबाह कर दिया है। यूनुस दागा सर 2 चीज़ें सर, एक तो आपका वो इंसिडेंट्स आपने खुद कोट किया, अभी हमने पिछले घंटे में बात की जाते जाते, मेहताब हैदर साहब ने उसका हमें हवाला दिया कि किस तरह आपके साथ जो एक्सपीरियंस हुआ और आपने खुद वो ओहदा छोड़ दिया। सर ये IMF नौकरी से रिजाइन कर दिया। हाँ, वही मतलब इनको छोड़ना पड़ा ना उन चीज़ों के ऊपर अपने उसूली मौक़िफ़ की वजह से। सर कैसर बंगाली साहब आपको याद होंगे, उनको ये किफ़ायत शायरी कोई कमेटी एक बनाई गई थी, एक मजाक, उसमें उनको रखा गया। उनका इंटरव्यू मैंने खुद किया, उन्होंने कहा जी 15-20 जो थे वो शोबे थे, उसमें से कुल मिला के 1 या 2 शोबों को उन्होंने कहा जी इनको बंद कर दें। तो उन्होंने कहा ये तो मेरे साथ मजाक था, इससे बेहतर था कि आप किफ़ायत शायरी करना ही नहीं चाहते, तो मैंने भी वो ओहदा छोड़ दिया। तो सर इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट जो कह रही होती है उसकी इंटेंशंस वो नहीं होती। IMF से निकलने की ख्वाहिश है, लेकिन हमारे इक़दामात ऐसे नहीं है कि हम IMF से निकलना चाहते हैं। ये जो इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं, किसी को भी हम बेहतर करने की कोशिश नहीं कर रहे। ये बिल्कुल ये बात ठीक है, क्योंकि IMF देखिए ना, IMF हमारे पास आज जब हम मजबूर हो जाते हैं अपने एक्सटर्नल रिसोर्सेज में कमी की वजह से, अब इस तरह के हमने कर्ज़े वगैरह जो लिए उसको हम जो अदायगी करना चाह रहे हैं, वो उस अदायगी के लिए आपको IMF प्रोग्राम में होना इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि फिर इंटरनेशनल लैंडिंग बेहतर हो जाती है, वर्ल्ड बैंक और IDB से जो आपकी रेगुलर फंडिंग होती है वो आती है। तो IMF प्रोग्राम हमारी उस तरह से मजबूरी बन जाता है जबकि हम एक्सटर्नल साइड पे हमारी वीकनेसेस होती हैं। अब एक्सटर्नल साइड की आपकी वीकनेस दूर करने के 2-3 तरीके हैं। एक तो रेमिटेंसेस हैं जो कि हमारे बाहर लोग जाते हैं। अब पाकिस्तान की जो रेमिटेंस पर कैपिटा है, जो पर एक्सपेट है, वो तकरीबन $2700 है पर साल सालाना, जबकि अगर आप फ़र्ज़ कीजिए फ़िलीपींस की देखें तो $16,000 है, या वियतनाम के जो एक्सपेट्स हैं वो तकरीबन $7-8 पर ईयर भेजते हैं, पर एनम भेजते हैं। इसी तरह सालाना जो रेमिटेंस इंडिया के जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी तकरीबन 4000 के करीब है। तो हमारे एक्सपर्ट्स चूँकि उस तरह से ट्रेन होके नहीं जाते, उस तरह से उन हाई पेड जॉब्स पे नहीं जाते, तो इसलिए हमारी जो रेमिटेंसेस हैं वो भी एक लिमिटेड हद तक ही बढ़ रही हैं। वरना उसमें अगर उस तरह से हमें रेमिटेंस पर एक्सपेक्ट आती जिस तरह दूसरे मुल्कों में आ रही, तो ये भी हमारा एक काफ़ी बेहतर हो सकता था। इसी तरह हमारे एक्सपोर्ट्स, अब एक्सपोर्ट्स की हम जो कैपेसिटी है उसमें जो रोल हम प्ले करना चाहिए हमारी इंडस्ट्री को, वो उसमें सबसे ज़्यादा हमारे पास चैलेंज है हमारे लेबर प्रोडक्टिविटी का, कि जो हमारा वर्कर की जो प्रोडक्टिविटी है एज़ कम्पेयर टू बांग्लादेश फॉर एग्जांपल, एज़ कम्पेयर टू चाइना तो उनकी बहुत ही अच्छी है, लेकिन बांग्लादेश, वियतनाम, इन मुल्कों से भी हमारी प्रोडक्टिविटी बहुत पीछे है। तो अगर हमें प्रोडक्टिविटी का एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए, हम बाकी चीज़ों की बात करते हैं, प्रोडक्टिविटी ऑफ आवर वर्क फोर्स ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। उसको ट्रेन करना, उसको उस प्रोडक्टिविटी पे लाना, यही इशू एग्रीकल्चर के साथ भी है। जब आपने कहा एग्रीकल्चर को हम बाद में जिक्र करेंगे, तो एग्रीकल्चर में भी ये इशू, तो ये सारे शोबे अगर हमारे प्रोडक्टिविटी बेहतर हो तो हम एक्सपोर्ट, रेमिटेंसेस, एग्रीकल्चर की जो हम इंपोर्ट्स करते हैं उसको कम कर सकते हैं। तो एक्सटर्नल सेक्टर का हमारी इंटरनल पॉलिसी से भी जो है उसमें है कि हम अगर इंटरनली अगर हम जिसको वॉर फुटिंग्स पे अपनी जो HR डेवलपमेंट पे काम करें, अपने लोगों को स्किल डेवलपमेंट पे, उनकी प्रोडक्टिविटी बेहतर करने पे, उनको ट्रेन करने पे, वो उस पर तवज्जो अभी तक नहीं है। और वो हम फिर ये कहते हैं कि जी ये सूबों का मामला है, वफाकी हुकूमत उसमें कुछ नहीं कर सकती। सूबों को ऐसी कोई करने की मजबूरी नहीं है, क्योंकि ना वो एक्सटर्नल अकाउंट को डील करते हैं, ना उनको कर्जे की कोई अदायगी करनी होती है, तो उनकी प्रायोरिटी पे ये चीज़ें नहीं आती। तो ये सब हमें मिल के कहीं CCI या उस लेवल पे करना होगा कि ये सब जो हमारे स्ट्रक्चरल वीकनेसेस है हमारी इकोनॉमी में, जो हमारी HR की जो क्वालिटी है, जो उसकी प्रोडक्टिविटी है, और आगे जाने वाले दिनों में जब IT और इन चीज़ों के चैलेंजेस आएंगे तो हमारी HR बहुत ज़्यादा एक जिसको कहना चाहिए चैलेंजिंग पोजीशन में होगी।
تو ان چیزوں کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے جس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے. ہم صرف فائر فائٹنگ کر رہے ہیں کہ کبھی IMF سے قرضہ لے لیا, کبھی اپنی بینکوں سے قرضہ لے لیا اور ملک کا ڈنگ ٹپاؤ جس کو کہتے ہیں نا, سال ایک ہم اور گزار لیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو اس کو لانگ ٹرم جب تک ہمارے پاس اکنامک ویژن نہیں ہے, لانگ ٹرم اکنامک پلان نہیں ہوگا, تب تک ہم ان چیزوں سے نہیں باہر آ سکتے, اور IMF پروگرام سے نکلنا ایک خواب ہی رہے گا. اچھا, یہ ایک کوئک کامنٹ سلیری صاحب آپ سے پہلے میں لے لوں, پھر میں وقار صاحب کی طرف جاتی ہوں. سر, یہ جو بات کر رہے ہیں کہ لانگ ٹرم پالیسی ایک تو نہیں ہوتی, ہمارے یہاں شارٹ ٹرم پالیسی ہوتی ہے. پھر ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو نئی حکومتیں آتی ہیں وہ پچھلی حکومتوں کے پروجیکٹس کو بند کر دیتی ہیں, وہ بھی ایک پیسوں کا ویسٹیج ہے. ہم آخر IMF اور دوسرے جو ادارے ہیں ان سے قرضہ لے کے اپنے اخراجات چلا رہے ہیں, اخراجات میں کمی کیوں نہیں کر پاتے ہم؟ اس سال آپ دیکھیں گے کہ کچھ نہ کچھ آپ کو چینجز نظر آئیں گی. یہ بڑا یونیک سال ہے جس میں آپ کے پاس 2 IMF کے پروگرام سائملٹینیسلی چل رہے ہیں. ایک کلائمیٹ چینج والا چلنا شروع ہو جائے گا, ایک ہمارا کنونشنل پروگرام ہے. اور جو آپ نے پروگرام کے آغاز میں ڈیٹا کی بات کی تھی, تو اب وہ ڈیٹا فجنگ جو ہے بہت آسان نہیں رہی ہے. پچھلے سال کے بجٹ میں پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ شروع ہونے سے پہلے IMF نے نمبرز کو چیلنج کر دیا تھا, اور انہوں نے وہ نمبر جو تھے اس میں بہت سے چینج کروائے, اور پھر وہ چینج بجٹ جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ڈسکشن کے لیے گیا تھا. تو ابھی بھی اگر جو کل اکنامک سروے میں اگر کوئی بہت زیادہ سسپیشن ہوا تو IMF نمبر کو چیلنج کرے گا. تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ہم مختلف ویسٹیج کر رہے تھے یا پالیسی انکنسسٹنسی تھی, یہ تھوڑا سا پیٹرن چینج ہو رہا ہے. اور کل وزیر خزانہ نے جب ڈاکٹر شمشاد اختر صاحبہ کا بالکل بجا طور پہ شکریہ ادا کیا کہ ٹیکر فنانس منسٹر کا, کہ ان کے دور میں کچھ ٹف ڈیسیژن جو تھے وہ لینا شروع ہوئے تھے جو کہ ابھی تک کنٹینیو ہے. تو میرا خیال ہے یہ کنٹینیوٹی جو ہے یہ برقرار رہے گی. اگر ہمیں IMF کی جو سپورٹ ہے وہ چاہیے, یہ بڑی وہ بلنڈر ہوگا کہ ہم کسی پاپولسٹ موو کے تحت IMF کا پروگرام سسپینڈ کروا لیں اور دوبارہ اس نہج پہ خدا نخواستہ جا پہنچے. یہاں پہ وزیر اعظم کو خود IMF کی MD کو فون کر کے پھر پروگرام کے لیے ریکویسٹ کرنا پڑی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا وقار صاحب, اب سر 2-3 چیزیں. ایک تو یہ کہ آپ کے خیال میں ہم IMF سے کبھی نکل سکیں گے, کیونکہ ہر بجٹ سے پہلے ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ایک سپروائزر ہمارے اوپر IMF کی صورت میں ہوتا ہے. ابھی سلیری صاحب نے بڑا اچھا حوالہ دیا کہ لاسٹ ایئر کیا ہوا تھا. اس مرتبہ بھی بار بار یہ بات ہو رہی تھی کہ جی ان امپلائمنٹ کے نمبرز اور پاورٹی کے جو نمبرز ہیں وہ صحیح نہیں دے رہے. ان امپلائمنٹ کے تو نمبرز ہی نہیں دیے جو کل اکنامک سروے کی رپورٹ آئی ہے, اس سے بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے آپ کے اوور آل جو دیگر نمبرز ہوتے ہیں ان کے اوپر. اس پہ کل کئی صحافیوں نے بات بھی کی کہ جو نمبرز کوٹ کر رہے تھے وزیر خزانہ وہ بھی جینون نہیں تھے. تو آپ کے خیال میں کتنا امپورٹنٹ ہے سر کہ ہم ریالٹی بیس نمبرز کے اوپر بات کریں؟ اور دوسرا, کیا خالی نمبرز کو مد نظر رکھ کر ہم یہ بات طے کر سکتے ہیں کہ ملک نے اگلے مالی سال میں کیسے پرفارم کرنا ہے؟ دیکھیں, جہاں تک IMF سے ایگزٹ کرنے کا تعلق ہے تو وہ تو بہت سادہ سا راستہ ہے. اپنی اس کی جو حقیقت ہے وہ یہی ہے کہ آپ اپنے ایکسٹرنل سیکٹر کا خیال رکھیں. جیسے آج کل ہم جا رہے ہیں, آج کل اگر خود اچھا کر رہے ہیں تو کسی کو یقین نہیں آئے گا, کیونکہ پیچھے ایک IMF کا پروگرام ہے اور لوگ سمجھیں گے آپ اچھا اس لیے کر رہے ہیں کہ IMF نے کہا ہے. بالکل. تو ایک یہ ہماری ایک شہرت ایسی بن گئی ہے کہ ہم جب تک IMF ہمارے سر پہ سوار نہ ہو تب تک ہم اچھا نہیں ڈیلیور کر سکتے. وہ جو صراط مستقیم ہے اس پہ نہیں چلتے. اچھا, تو دیکھیں نا, یہ جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے اتنا, اور جبکہ اس وقت فسکل کنسولیڈیشن بھی ہو رہا ہے. ابھی سلیری صاحب بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں کنسولیڈیشن ہو رہا ہے. اچھا نمبر آنے کی توقع ہے کہ پچھلے سال کیا ڈیفیسٹ ہوا اور ابھی آپ کیا ٹارگیٹ کر رہے ہیں. ٹارگیٹ یعنی کہ بجٹ کے اندر 5% کا ڈیفیسٹ ٹارگیٹ کرنا بہت اچھی بات ہے. تو IMF کے ساتھ معاملہ جو ہے وہ سارا کا سارا ایکسٹرنل اکاؤنٹ سے جڑا ہوا ہے. آپ کی ایکسپورٹس, آپ کے ریمیٹنسز, یہ آپ کی آمدنی ہے ایکسٹرنل سیکٹر میں. اس کے مقابلے میں آپ جو ہیں جو بھی کچھ درآمد کرتے ہیں یعنی امپورٹ, وہ اس سے زیادہ ہے. اور یہ اچھا اس وقت تو وہ بھی بہت ٹھیک جا رہی ہے. آپ پتہ ہے پچھلے 9 مہینے میں, بلکہ اب تو 10 مہینے کے اندر ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں رہا ہے.
बिल्कुल। अच्छा, लेकिन ये हमारे लिए इस वजह से अच्छा नहीं है क्योंकि हमें तो तरक्की भी चाहिए और हम मतलब कि कोई कैपिटल एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क नहीं बनना चाहते, जो अगर ऐसी सूरत हाल हो इस वक्त अगर किसी का काबिल ज़िक्र करंट अकाउंट सरप्लस है वो चाइना का है और चाइना सारी दुनिया में बेल्ट एंड रोड के नाम से इन्वेस्टमेंट करता फिर रहा है। हमारा तो ऐसा कोई वो नहीं है। तो अब हम अगर इसको खोलेंगे, देखिए ना, आप ख़तरा ये है कि जब हम इसको इस चीज़ को स्विच ऑन करते हैं, ये नलका खोलते हैं, तो वो फिर सैलाब आ जाता है और एक ही साल के अंदर आपके रिजर्व्स जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। यानी आप कह रहे हैं अगर हम एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे तो अगर मैंने कहा ना कि इस वक्त बिल्कुल ठीक जा रहा है, आपकी जितनी एक्सपोर्ट हैं, अपने रेवेन्यू हैं, रेमिटेंसेस हैं, वो इस काबिल हैं कि आपका करंट अकाउंट आपके कब्जे में। लेकिन जब आप जैसे इस वक्त देखें सब तरफ से आप पे दबाव है कि भाई ग्रोथ करें, ग्रोथ करने के लिए इन्वेस्टमेंट होना चाहिए और इन्वेस्टमेंट के लिए जो है आपको करंट अकाउंट डेफिसिट भी चाहिए। ये फॉरेन सेविंग्स है जो पाकिस्तान में आएंगी और रिसोर्सेज को बढ़ाएंगी और उससे आप फिर ग्रोथ कर सकते हैं। नहीं, आपको डेफिसिट चाहिए, आप ये कह रहे हैं? जी, क्योंकि देखें ना, हमें तो बाहर से पैसे चाहिए। अगर पैसे ऑलरेडी होंगे तो फिर तो नहीं आएंगे। अगर हैं हमारे पास तो हमें किसी की क्या जरूरत होगी। तो इस वजह से हम अगर इसे खोलें इंपोर्ट्स को सिर्फ इस हद तक कि हमारी प्रोडक्शन, अभी देखें ना, इस वक्त आपने देखा है कि जो लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज की प्रोडक्शन है वो कम हुई है साल। तो हमारे पास बहुत सारी एक्सेस कैपेसिटी है, लेकिन बहुत सारी ये जो सनतें हैं ये खाम माल जो हैं वो बाहर से मंगाती हैं। मैं वही सवाल करती कि फिर प्रोडक्शन अगर बढ़ेंगी तो फिर हमारे इंपोर्ट के जो बिल हैं वो भी बढ़ जाएंगे। हाँ, और फिर वो भी बैगेज बनेगा। अब इसमें देखें ना, इसमें म्याना रवि की ज़रूरत है कि आप ये काम करें तो ये ना हो कि जनाब आ जाओ जी, जब भी पूरी हर चीज़ हर कोई मंगा ले, इंपोर्ट्स करने लगे और वो बोझ जब पड़ेगा आपका तो फिर मजबूरन आप फिर भागे चले जाएंगे IMF के पास। अभी तो फंड का प्रोग्राम ख़त्म नहीं हो रहा, लेकिन आप देखिएगा असल आपका चैलेंज उस दिन आएगा जब फंड का प्रोग्राम ख़त्म होगा। सर, वो कब होगा ना, ये एक बड़ा सवाल है। चलिए मैं आप कंक्लूड कर लें अपना कमेंट। मैं सिर्फ ये कह रहा था कि जो माजी है वो हमें बता रहा है कि जब हम सक्सेसफुली इसको मुकम्मल भी कर लेते हैं तो फिर हम कहते हैं अच्छा भाई अब तो कोई मसला नहीं, करो जैसे यानी पुराने अपने तरीके जो है ना उनके ऊपर चले जाते हैं। इजाजत है, वाकया अर्ज कर लो क्या हुआ? सर, वाकये के साथ मुझे एग्रीकल्चर के बारे में जानना है। उन बिचारों ने क्या किया है? मतलब पिछले साल 1-2 क्रॉप्स फिर भी कुछ जिंदा थी, अब तो हमने ऐसी छुरी चलाई है कि वो सब कुछ ही तबाह हो गया है। उसका अगर थोड़ा सा बता दें और साथ आप जो वाकया सुनाना चाह रहे हैं जल्दी से सुना दें। अगर मैं याद करूँ, 30 अक्टूबर 2016 को प्रोग्राम खत्म होते उसी दिन 40 नई गाड़ियों की प्रपोजल प्राइम मिनिस्टर हाउस से आ गई थी, जिसको अपने रजिस्ट किया था, लेकिन अब रजिस्ट कर नहीं सके थे। फिर उन्होंने फॉरेन ऑफिस से खरीदारी करवा ली थी। पहले कैबिनेट डिवीजन के थ्रू कोशिश की थी, उधर से बात नहीं बनी। फिर ओसार कॉन्फ्रेंस जो कि नहीं होनी थी, उसके लिए 40 गाड़ियां खरीदी गई थी, काफी बड़ा बिल था। उसी दिन से याशियां शुरू हो गई थी। एनीवे, जो किस्सा है पारी, तो इसका मतलब हम IMF से कभी नहीं निकलेंगे। डॉक्टर साहब अब खामोश हो गए उस पर। हालांकि उस वक्त सेक्रेटरी फाइनेंस उन्होंने रजिस्ट भी किया था, कहा भाई ना खरीदे। सर, कोई अंदर की बात हमें नहीं बता रहे, मतलब पुरानी बात है। हाँ, बिल्कुल। तो अभी एग्रीकल्चर के पॉइंट के ऊपर बात करना चाह रहे हैं। हमने ज़राई शोबे के साथ बड़ा जुल्म किया जी। पहले तो हमने, जब हमारे पास गंदम वाफर थी, पहले अपने PDM गवर्नमेंट थी, फिर केयर टेकर गवर्नमेंट थी, उसमें हमने गंदा इंपोर्ट किया। उसका बड़ा रौला पड़ा सर। 300 अरब रुपए का सुना था किसी ने प्रॉफिट कमाया। उस पर इंक्वायरियाँ हुई, आज तक उस इंक्वायरी का कोई रिजल्ट नहीं निकला कि किसने वो 300 अरब रुपए का बोझ इस शोबे पर डाला। अब हमने फैसला ये करना है, हमने किसान को सब्सिडी देनी पड़ेगी हर हाल में। वो सब्सिडी हमने पाकिस्तानी किसान को देनी है या दूसरे मुल्क के किसान को देनी है, ये फैसला गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने करना है। मुझे जो अदाद शुमार नज़र आते हैं, आज नहीं तो अगले साल हमें गंदम ज़रूर दरामद करना पड़ेगी, महंगी दरामद करना पड़ेगी, जैसे चीनी के साथ होता है। जब हमारे साथ चीनी फालतू होती है फिर तो हम उनको सब्सिडी दे के एक्सपोर्ट करवा देते हैं। जब हमारे पास चीनी की शॉर्टेज होती है ना, फिर हम बाहर से मंगवाते हैं। लोकल जो हमारा इंडस्ट्रियल हिस्सा जितना प्रॉफिट चीनी से कमाता है,
कोई शोबा नहीं कमाता, इस साल भी कमाया, सारी गवर्नमेंट रोकती रहेगी पूरा रमज़ान। इसाक डार साहब भी उस पर मीटिंग करते रह गए, फाइनेंस मिनिस्ट्री भी, इंडस्ट्रियल सेक्टर भी सारा करता रहेगा। चीनी की कीमत अपनी जगह रख रही, प्राइम मिनिस्टर भी रोज़ कुछ ना कुछ उस पर फैसला लेते थे, लेकिन कीमत 1 रुपया कम नहीं हुई जी। अब ये फैसला हुकूमत के पास है कि हमने लोकल किसान को सपोर्ट करके यहाँ हमारा जो इंपोर्ट बिल बढ़ेगा उसको कम करना है, या हमने यहाँ सस्ती गंदम बेच के, सस्ती खरीद के सस्ती बेचेंगे तो बाहर के किसान को उसका फ़ायदा देना है। जब तक गवर्नमेंट किसान से उसको प्रॉफिटेबल रेट्स पे उसकी प्रोड्यूस नहीं खरीदती, भले आप उसको सब्सिडाइज करके अर्बन पॉपुलेशन को बेचें, ज़रूर बेचें, लेकिन लोकल किसान की सब्सिडी बाहर ना लेके जाएं आप। जब तक आप नहीं लेके जाएंगे लोकल ज़राअत नहीं उठेगी। इस वक्त ज़राअत बहुत बुरे हाल में। एक और आम चीज़ यहाँ मैं अर्ज़ कर दूँ डॉक्टर साहब, इस वक्त जो हम कपास इंपोर्ट करते हैं, हम कॉटन ग्रोइंग कंट्री थे कभी, उस पर कोई ड्यूटी नहीं है, ज़ीरो है। लोकल जो कॉटन है उस पर 15% GST है। अब लोकल किसान उस फ्री कॉटन को कैसे कम्पीट करेगा जी? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी अनोमली है। नहीं तो हम ये इंटेंशनली ये सारी जो क्रॉप्स हैं उनको हम खत्म करना चाह रहे हैं। मैं ये क्वेश्चन मुझे लगता है इस्लामाबाद में बैठे हुए लोगों को पता नहीं कि एग्रीकल्चर की क्या अहमियत है। मैं पकी पकाई रोटी मिल जाती है, बना बनाया कपड़ा मिल जाता है, दे डोंट नो कि इसकी अहमियत क्या है, कैसे हम इसको। एग्जैक्टली। अच्छा, ये सुलैरी साहब, सर अगर मुझे थोड़ा सा क्विकली बता दें, फिर मैं ये धागा साहब की तरफ जाऊंगी कि ये जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, कभी बैकबोन होता था पाकिस्तान की, गंदम, कपास, गन्ना, मतलब ये वो चीज़ें थी जो कि पाकिस्तान का जो राइस था वो इंडिया लेकर अपने नाम का लेबल लगा के पूरी दुनिया में बेचता था। हम ये एग्रीकल्चर के साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? मतलब हमें पता है कि फूड की डिप्रिवेशन होने जा रही है पूरी दुनिया में, फूड के जो आइटम्स हैं उसके लिए अब ऑब्वियसली पानी की तरह ये भी एक शॉर्टेज इसकी भी मौजूद है, तो हम इसके ऊपर काम क्यों नहीं कर रहे हैं सर? सना, जो टैरिफ्स की अभी जो बात कर रहे थे मालकम साहब, जी जी, वो तो अभी आपको मजीद नीचे आते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि जो इस वक्त यूएस के साथ हमारी डिस्कशन चल रही है। जी जी, जो भी ट्रेड ओपनिंग हम यूएस को ऑफर करेंगे वो हमें बाकी ट्रेडिंग पार्टनर्स को भी ऑफर करना पड़ रही होगी, तो टैरिफ तो अभी मजीद नीचे आएंगे। इंपोर्टेड चीज़ों की भरमार भी होगी और डॉलर का जो आउटफ्लो है उसके नतीजे में वो भी होगा, जिसकी वजह से मैं देख रहा हूँ कि करेंसी पे भी शायद कुछ प्रेशर आए और करंट अकाउंट बैलेंस पे भी कुछ प्रेशर आए। जो एग्रीकल्चर की आपने बात की, मैं हमेशा से इसके स्पोर्ट प्राइस के मुखालिफ रहा हूँ, लेकिन इतना अब्रप्ट उसको ख़त्म करना जो था कि आपने पहले अनाउंस कर दी, जब किसान ने अपनी गंदम की हार्वेस्टिंग कर ली और बेचने के करीब आ गया तो आपने कहा कि अब हम इसको नहीं खरीदेंगे, हम इसको ख़त्म कर रहे हैं। वो एक मेजर ब्लंडर था, जिसके नतीजे में हुआ ये कि किसान को गंदम की फसल पर नुकसान पहुंचा, तो उसके पास कपास, चावल, कमाद, किसी की इनपुट के लिए प्रॉफिट नहीं था, पैसा नहीं बचा कि वो आगे उस पर इन्वेस्ट कर सके। अब अगर वो वहाँ पे इन्वेस्ट नहीं कर पाएगा तो हमने देखा कि ना सिर्फ गंदम बल्कि बाकी सारी जो मेजर क्रॉप्स थी उन सब की प्रोडक्शन में कमी आई। उसके साथ जो दूसरा फैक्टर आया वो ये था कि जो क्लाइमेट चेंज इस वक्त इम्पैक्ट कर रही है, यानी ईद वाले दिन ही इस्लामाबाद को देख लीजिए, मगरब तक 42 डिग्री सेंटीग्रेड था टेम्परेचर और मगरब के बाद 24 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया था। अब ये चीजें जो है ये आपकी एग्रीकल्चर को बराह रास्त मुतासर कर रही है। अब हम एग्रीकल्चर को सब्सिडाइज डायरेक्टली नहीं कर सकते। ये जो क्लाइमेट चेंज प्रोग्राम आया IMF से, इसके तहत हमें क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर को इंट्रोड्यूस करवाना होगा, उन टेक्नोलॉजीज को। PARC जो कि पाकिस्तान का प्रीमियम एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर है, उसका रिसर्च एंड डेवलपमेंट का बजट जो है धागा साहब ज़्यादा बेहतर बता सकेंगे, 4% है। 96% उनको सिर्फ तनख्वाह और वो जो करंट एक्सपेंडिचर है उसकी मद में दिया जाता है। सिर्फ 4% उनको दे के 100 रुपये में से 4 रुपया देते हैं कि जब आप हमें रिसर्च करके दें, और यही हाल बाकी रिसर्च सेंटर्स का है। तो जब आपके पास R&D नहीं होगी, जब आपके पास एग्रीकल्चर की नई सीड वैरायटीज नहीं होगी, तो फिर वो सिस्टमेटिकली एग्रीकल्चर खत्म होती चली जाएगी। और मैं मालकम साहब से इत्तफाक करता हूँ कि अगर ये पॉलिसी रहेगी तो अगले आने वाले 3-4 सालों में आप गंदम के मेजर इंपोर्टर बन रहे होंगे और डॉलर्स जो हैं वो आप गंदम पे स्पेंड कर रहे होंगे, चूंकि किसान के लिए गंदम उगाना कतई तौर पे फिजिबल नहीं रहेगा इन हालात में।
بالکل ٹھیک, بہت ہی میرا خیال ہے کچھ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں جن کی طرف اشارہ کیا ہے انہوں نے بھی. یونس دھاگا صاحب, سر ایک تو یہ کہ یہ ریسرچ کتنی امپورٹنٹ ہے, اور آبویسلی ایگریکلچر سیکٹر کے اوپر ہم اس لیے بار بار بات کر رہے ہیں کیونکہ ہم آہستہ آہستہ اس کو ڈیمینش کرتے جا رہے ہیں. ہر سال کراپس جو ہیں وہ کم ہوتی جا رہی ہیں. فارمر جو ہیں اتنے ریلکٹنٹ ہو گئے ہیں کہ جب ان کو ریٹ ہی ٹھیک نہیں ملتا تو اگلے سال وہ اس کراپ کے بجائے کسی اور کراپ پہ جمپ کر جاتے ہیں. دوسرا سر, آئی ٹی سیکٹر کے بارے میں دوبارہ اس پہ بات کرنا چاہوں گی کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں ایک صوبے میں پورا ایک آئی ٹی ہب بنانا چاہتی ہیں. کتنے ہبز وہ کھول چکی ہیں, ان کے انوگریشن کر چکی ہیں, لیکن آئی ٹی میں ہر سال جو فنڈنگ ہے بجٹ کی وہ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے. تو یہ جو فیوچرسٹک پوائنٹ آف ویو سے جو پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر ہم انویسٹ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ سر ہم ترقیاتی منصوبے کر رہے ہیں, بلٹ ٹرین چلا رہے ہیں, گلاس ٹرین چلا رہے ہیں, لیکن ہم ان چیزوں کے اوپر کام کیوں نہیں کر رہے ہیں جس میں ہمیں آگے کی ورک فورس مل سکے؟ یہ ایک جو آپ کے سوالات سے ریلیٹڈ ہوں یا ایگریکلچر سے ریلیٹڈ ہوں یا ایکسپورٹ سے ریلیٹڈ ہوں, یہ سب اگر ہم اس کا تجزیہ کریں, اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں تو سب سے زیادہ ہمارا چیلنج ہے ہمارا HR ڈیولپمنٹ. جو ہماری ہیومن ریسورس ہے اس ملک کے اندر, اس کو ہم کس طرح ترقی کی راہ کے اوپر لے کے چل رہے ہیں. اب ہماری جو تعلیم کے اوپر کم توجہ ہے, ہماری اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر کوئی توجہ نہیں ہے, اور آئی ٹی سیکٹر کے اوپر اس طرح سے ہم نے کام نہیں کیا اس طرح سے ہماری یونیورسٹیز نے اور ہمارے جو ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹس ہیں, تو اس میں بہت بڑا گیپ آتا جا رہا ہے. HDI میں پاکستان کی رینکنگ بہت نیچے ہوتی جا رہی ہے. اب یہی جب ہمارا ہیومن ریسورس, چاہے وہ ایگریکلچر فیلڈ پہ کام کر رہا ہو, چاہے وہ انڈسٹری میں کام کر رہا ہو, یا ہم آئی ٹی کے شعبے میں جو ہم اچیو کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم دنیا سے اپنا ایک شیئر لیں, تو یہ تینوں سیکٹرز, ایگریکلچر کا سیکٹر, انڈسٹری کا سیکٹر اور سروسز کا سیکٹر, ان تینوں میں یہ چیلنج ہے کہ ہمارا HR کی کوالٹی وہ نہیں ہے کہ جو ہمیں پروڈکٹیوٹی ملے. اب اگر ہم ایگریکلچر کی بات کرتے ہیں تو ایگریکلچر میں جیسے بہت تفصیل سے سب نے بات کی کہ پالیسی کے ایشوز ہیں کہ جو رہے ہیں پچھلے 2-3 سال میں, جس نے ایک بہت بڑا امپیکٹ کیا ایگریکلچر سیکٹر کو. لیکن اس کے علاوہ جو ایک بہت بڑا چیلنج ہے وہ ہے کلائمیٹ چینج, کہ جس کی وجہ سے بارشوں کا ہونا وقت پہ نہ ہونا, سیلاب کا آنا, اور یہ سب چیزیں وہ یہ ہم کو بار بار چیلنج آتے رہیں گے آنے والے سالوں میں بھی. تو اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے ہمیں یقیناً ایک تو اپنا ایگریکلچر پوری ایک فوڈ سیکورٹی پالیسی کے اوپر کام کرنا ہوگا, جس میں کلائمیٹ چینج, پروڈکٹیوٹی آن دی فارم اور ٹریننگ ہے. ان تینوں, اور ریسرچ, جس کی بڑی آپ نے صحیح بات کی کہ ریسرچ کے اوپر پاکستان کے اندر بالکل کوئی کام نہیں ہو رہا. نہ کاٹن سیڈز ہمارے پاس نئے آ رہے ہیں, نہ رائس کے سیڈز آ رہے ہیں, نہ دوسری چیز گندم کے اوپر کوئی کام ہو رہا ہے. تو ان سب چیزوں کے اوپر جب تک ایک پراپر ایگریکلچر پالیسی نہیں ہوگی. اب ہمارا سب سے بڑا پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ صوبے کہتے ہیں کہ جی ایگریکلچر ہمارا سبجیکٹ ہے, واٹر جو ہے وہ ہمارا سبجیکٹ ہے. واٹر ایگریکلچر کو ٹھیک کیے بغیر اور ان چیزوں کو جو ان دونوں سیکٹرز کو صحیح طریقے سے اگر ہم نہیں چلاتے, اور اس کے ساتھ HR ڈیولپمنٹ, اگین ایجوکیشن اور اسکل ڈیولپمنٹ, یہ بھی صوبوں کا سبجیکٹ ہے. تو ان تینوں سبجیکٹس کو فیڈرل گورنمنٹ کے لیول کے اوپر CCI یا جو بھی فورم کے اوپر بیٹھ کے اس کو بہت ایک جس کو ایمرجنسی کے طور پہ اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے, جو کہ نہیں ہو رہا. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایجوکیشن, اسکل ڈیولپمنٹ یا ریسرچ کے اوپر کہیں پہ بھی کوئی کام نہیں ہو رہا. تو یہ جب تک ہم ان شعبوں کے اوپر اب توجہ نہیں دیں گے, ایک لانگ ٹرم پالیسی نہیں بنائیں گے, ہمارے پاس ایک کہنے کو تو ایک نیشنل واٹر پالیسی بھی ہے, کہنے کو ایک نیشنل فوڈ سیکورٹی پالیسی بھی ہے, لیکن کسی پر بھی عمل درآمد اس طریقے سے نہیں ہو رہا. ہم پالیسی بنا لیتے ہیں لیکن اس کے بعد ان کے اوپر صوبوں میں وہ کام نہیں ہوتا, اور فیڈرل گورنمنٹ کے پاس وہ اختیارات نہیں ہے کہ ان کو فورس کر سکے. تو ایک عجیب سچویشن ہے جس کے اوپر پتہ نہیں ہمیں شاید کوئی کانسٹیٹیوشنل چینج کرنا پڑے یا CCI لیول پہ کوئی ایگریمنٹ کر لینا پڑے کہ جی اب یہ ملک مزید ان چیزوں کے اوپر بے توجہی کا اب متحمل نہیں ہو سکتا. درست کہہ رہے ہیں. اچھا وقار صاحب سر ایک تو یہ آپ اس سسٹم کو بھی بہتر سمجھتے ہیں سر, وجہ کیا ہے, کہاں پر مسائل زیادہ پیدا ہوتے ہیں؟ مطلب صوبے 18ویں ترمیم کے بعد پھر ڈیبیٹ ادھر یہ NFC کی طرف چلی جاتی ہے, انڈیپینڈنٹ ہو گئے, وہ انڈیپینڈنسی جو ہے اس نے مسائل زیادہ پیدا کیے ہیں. پہلے ماضی میں ہم دیکھتے تھے کہ ادوار میں پاکستان میں ترقی کے نمبرز بہتر تھے, لیکن ہم اب اتنے اکنامک کرنچ میں چلے گئے ہیں کہ اس سے نکلنے کی سچویشن پیدا نہیں ہو رہی. اب جس طریقے سے منصوبوں کی بات ہے, IMF کی طرف سے جو کرش آیا ہے اس سے ہم نے اپنا ترقیاتی منصوبوں کا بجٹ بھی اس دفعہ ریڈیوس کر دیا ہے پچھلے سال کے مقابلے میں. تو سر کتنا ضروری ہے کہ ہم تھوڑا سا اپنا ریسرچ بیس جو ایک سیکٹر ہے اس کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلیں؟ دیکھیے, ایک بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ 18ویں ترمیم ہوئی اور اس کے ساتھ 7واں یا 8واں NFC نیشنل فائنینس کمیشن کا ایوارڈ آیا, کیونکہ دونوں جڑے ہوئے ہیں ایک دوسرے سے.
उम्मीद तो यही थी कि जनाब अब बड़ा मैदान मिल गया है सूबों को और उनकी जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं और साथ में माशाल्लाह वसाइल भी उनको मुंतकिल कर दिए गए हैं। आप उसमें इतनी उलझन पैदा हुई, शुरू में तो बहुत ज़्यादा उलझाव था, अभी किसी हद तक बेहतरी आ चुकी है और बहुत सारी चीज़ों को सूबों ने मान लिया कि ये वापस जो है, जैसे हेल्थ रेगुलेशन मिनिस्ट्री जो है, अगर आप अलग अलग कर देंगे हेल्थ को तो बहुत मसाइल हुए, तो ये उन्होंने कर दिया। अच्छा, अब बात ज़रा सा मैं थोड़ी सी वो जो एग्रीकल्चर वाली बात है उस पर भी आएगा। देखिए आजकल जो भी कुछ अमेरिका में ट्रंप साहब की पॉलिसी है टैरिफ के ऊपर, उसके नतीजे के अंदर सारी दुनिया के अंदर जो कारोबार है वो ठप हुआ हुआ है। बिल्कुल। और उसकी वजह क्या है? बेयकीनी, लोगों को मालूम नहीं। आज वो टैरिफ लगाते हैं, कल वो वापस ले लेते हैं, और तो कौन एक दूरदर्शी फैसला करेगा ऐसे मौके पे? हमारी एग्रीकल्चर के साथ यही हुआ है। मतलब देखिए, जब मैं सपोर्ट करूंगा कि ये सपोर्ट प्राइस ख़त्म कर दी जाए, लेकिन प्रेडिक्टेबली ये काम होना चाहिए ना कि एक हादसे के तौर पे कि जनाब वो इंटरिम गवर्नमेंट में ज़्यादा यानी हमें पता ही नहीं होता कि हमारी क्रॉप अच्छी होनी है या नहीं होनी है। ये इस तरह के वाक़यात अब ये बता रहे हैं कि जनाब ये इतनी बड़ी अनोमली है कि कॉटन आप इंपोर्ट कर लें बगैर किसी सेल्स टैक्स के, लेकिन अपनी जो मकामी तौर उस पे जीएसटी आपको देना पड़ रहा है। जीएसटी देना पड़ा। आपके सारे वो जो लोग थे, मैं बात करता रहता हूँ जिनर्स से, वो जिनर्स जो हैं दे आर गोइंग आउट ऑफ द बिजनेस कि भाई हम ये काम नहीं कर सकते। तो देखें, मैं यही सजेस्ट करूँगा, बार बार जिक्र भी हो रहा है कि भाई ज़्यादा कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, और खुसूसन ऐसे शोबों में जैसे ये मेजर क्रॉप्स हैं आपकी, और गन्ना है, गंदम है, कपास है, चावल है, यानी इस पे आपकी एक्सपोर्ट्स भी डिपेंड करती हैं और आपकी मकामी जो ज़रूरतें हैं वो भी पूरी होती हैं। तो इसमें जो कोऑर्डिनेशन जो है वो पैदा होने की ज़रूरत है और उसके तहत आगे बढ़ना चाहिए। मैं समझता हूँ कि देखें, बज़ाहिर आप पीछे नहीं जा सकते, मीनिंग कि आप डेवोल्यूशन है, अच्छा है, वसाइल की तकसीम का मामला अभी ये बता रहे हैं कि उसमें से जो है आबादी का जो डीलिंक कर देंगे, इंडिकेटर है उसे हटा देंगे। ये तो मतलब बहुत सर बहुत कुछ इंकिशाफात और भी होने, लेकिन लास्ट फ्यू मिनट से मुझे सबका टेक लेना है। अशरफ, आपसे कोई कमेंट? एक तो ये कि आपके ख्याल में अब ये जितनी स्पेकुलेशंस हो रही हैं, आपको लगता है कि बज़ाहिर ये भी रूटीन का बजट होगा, या इसमें कोई एक आध सेक्टर ऐसा है जहाँ कोई अच्छी खबर मिल सकेगी? इसको हमने कंक्लूड करना है क्योंकि जी इसमें दो चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें, एक चीज़ डिस्कस नहीं हुई अभी तक, हमें प्लानिंग कमीशन को ठीक करना पड़ेगा। जब तक प्लानिंग कमीशन का डिप्टी चेयरमैन नॉन पॉलिटिकल नहीं लगता, मामला दुरुस्त नहीं होंगे। हमारा जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, जो नीड बेस्ड होना चाहिए, पॉलिटिकल एजम्पशन पे नहीं होना चाहिए। ये भी एक गलत हुआ इस हुकूमत के दौर में। डॉक्टर साहब बैठे हैं, डॉक्टर साहब कभी भी डिप्टी चेयरमैन पॉलिटिकल नहीं होना चाहिए। हमेशा पॉलिटिकल पर्सन की पॉलिटिकल तरजीहात होती हैं। अगर आपने उसको नॉन पॉलिटिकल रखना है डिप्टी चेयरमैन, आपको नॉन पॉलिटिकल रखना पड़ेगा। अच्छा, सुलैरी साहब सर क्योंकि वक्त थोड़ा सा महदूद है, सुलैरी साहब लास्ट कमेंट आपका लूंगी कि आईटी में सर है, लेकिन आईटी की बेहतरी हो रही है, उसमें गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं है, अपने नौजवान खुद लगे हुए हैं। जी सुलैरी साहब। जी सर, शायद आज का बजट जो है ये हमें पसंद ना आए, लेकिन ये जरूरी होगा और ना सिर्फ वो बजट आए बल्कि गवर्नमेंट उसको इम्प्लीमेंट भी करवा सके। असल चीज जो मुझे लग रही है वो इन्फोर्समेंट लैग कर रही है, क्योंकि अब जिस तरीके की कंसोलिडेशन पे गवर्नमेंट जो है वो करना चाह रही है, वहाँ पे इन्फोर्समेंट करवाना, पॉलिटिकल विल का होना वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगा। वरना ये सारी चीजें जो है ये एक मजाक बन के रह जाएंगी, बिल्कुल ताजिर दोस्त स्कीम की तरह, और हम दोबारा से इसी विशेष साइकिल में फंसे रहेंगे। ठीक। अच्छा, यूनुस जागा साहब, सर आपने बड़ा हमारे साथ सब्र के साथ पूरे 2 घंटे ट्रांसमिशन में हमारा साथ दिया है। सर लास्ट कमेंट आपका लूंगी कि आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? कुछ रूटीन की ही चीज़ें होंगी इसमें, या वज़ीर आज़म साहब कराची भी आए, मिले भी ताजिरों से, बिजनेस कम्युनिटी से, कुछ आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ बेहतरी की गुंजाइश कराची के लिए भी और वहाँ की बिजनेस कम्युनिटी के लिए पैदा की जाएगी? कराची के लिए तो मुझे कोई ख़ास ऐसी किसी उम्मीद नहीं है कि कोई ख़ास उसमें वो बजट में रखा जाएगा,
لیکن سیلریڈ کلاس کا جو وزیر اعظم صاحب نے وعدہ کیا، مجھے امید ہے کہ سیلریڈ کلاس پہ ٹیکس کا جو بوجھ بہت سارا ڈال دیا گیا تھا اس میں کمی آئے گی، تاکہ اس سے جو غربت میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے اس کو روکا جا سکے۔ بالکل ٹھیک۔ ڈاکٹر صاحب سر لاسٹ کامنٹ آپ کا، آپ نے تو سب کچھ دیکھا ہے سر سیاسفید۔ جی میں بہت پر امید ہوں کہ یہ بجٹ اچھا ہوگا۔ یہ اس سفر کو جو ایک طریقے سے پچھلے تقریباً 2 سال کے اندر جو کنسولیڈیشن ہوا ہے اس میں ایک قدم آگے بڑھائے گا، بجائے اس کے کہ کوئی پیچھے کی طرف جانے کا سفر ہو۔ بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ یونس دھاگا صاحب، عابد سلیری صاحب، ڈاکٹر وقار مسعود صاحب اور اشرف ملغم صاحب موجود تھے۔ نیوز ہیڈ لائنز کا وقت ہوا ہے، ہم دوبارہ اس ٹرانسمیشن کا آغاز کریں گے اور بات کریں گے اس بجٹ کے حوالے سے کچھ مزید ان ڈیپتھ انالیسز لیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔